अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग। आप देख रहे हैं रोही एट 10। मैं हूं आपकी होस्ट महाजुबीन आबिद। उम्मीद करती हूं कि आप तमाम लोग जो देख रहे हैं, जो सुन रहे हैं, सभी ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। कल का दिन आपका अच्छा गुजरा होगा और आज के दिन की तैयारियों का भी आगाज हो चुका होगा। आज के दिन के लिए जितनी भी आपकी तैयारियां होंगी, जो भी प्लान्स होंगे, वो आपने सेट कर लिए होंगे और उन गोल्स को अचीव करने के लिए जो तैयारियां होती हैं उनका भी आगाज कर लिया होगा। मौसम की बात करें, मौसम बहुत खूबसूरत है, थोड़ा सा चेंज है। ऐसा लग रहा था कि सर्दियां जो है वो खत्म हो रही हैं, गर्मियां आ गई हैं, आने नहीं वाली बल्कि आ गई हैं, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। मौसम फिर थोड़ा सा चेंज हो रहा है, लेकिन समझ नहीं आ रही, पर अच्छा लग रहा है। अपने आज के प्रोग्राम का आगाज करते हैं। हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं, खिजरा आरिफ, एक दफा फिर से क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप ठीक हैं? अल्लाह पाक का कर। मौसम कैसा लग रहा है आपको? मौसम ने बहुत बड़ा धोखा दिया। धोखा दे दिया। लगा था कि गर्मियां स्टार्ट हो जाएंगी, मौसम चेंज हो गया था, लेकिन अभी कुछ दिन से काफी मौसम जो है बेहतर है। नहीं, अच्छा मौसम, अच्छा मौसम है जिसको एंजॉय किया जा सकता है। बिल्कुल। चलिए जी, ठीक है। खिजरा से मजीद बातें भी हम करेंगे और आज का जो टॉपिक है वो भी डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले बढ़ते हैं, चलते हैं अपने सेगमेंट आज नेकी की बात की जानिब। देखते हैं कि हमारे स्कॉलर साहब आज हमें नेकी की कौन सी नई बात बताने जा रहे हैं। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मेरे दोस्तों, बुजुर्गों, भाइयों, मेरी बहनों, आज का मेरा पैगाम ये है कि खुश नसीब की दूसरी अलामत ये है, खुश नसीब की दूसरी अलामत ये है व कसरतुल बुका, जो अपने अल्लाह के सामने बहुत ज़्यादा रोता हो, जो अपने अल्लाह के सामने बहुत ज़्यादा रोता हो। कोई ज़माना था रातों को आवाज़ें आया करती थी, कोई सजदे में अल्लाह के सामने रो रहा है, कोई रुकू में अल्लाह के सामने रो रहा है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है, एक रात आपने क़याम के अंदर इसी आयत को पढ़ते हुए रोते रहे, इन तुअज़्ज़िबहुम फ़इन्नहुम इबादुक व इन तग़फ़िर लहुम फ़इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। इसलिए मेरे भाइयों, मेरी बहनों, अपने अल्लाह के सामने रोना सीख लो। ये खुश नसीब आदमी की अलामत है। अल्लाह मुझे भी आपको भी अपने सामने रोने की तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन। और इसी के साथ अपने आज के प्रोग्राम का आगाज करते हैं। खिजरा आरिफ हमारे साथ मौजूद हैं। बात हो रही है मौसम की। आपने बोला है कि मौसम ने धोखा दे दिया है। वैसे आपको कौन सा मौसम पसंद है? मुझे वैसे मतलब थोड़ा दरमियाना, ना कि स्प्रिंग सीजन मुझे पसंद है, यानी ये जो चल रहा है। हाँ ठीक है, तो कितनी एक्साइटेड है आप इस सीजन के बारे में? मुझे इस सीजन में असल में सबसे अच्छा ये लगता है कि मौसम चेंज हो रहा होता है, थोड़े से मूड भी चेंज होता है, लेकिन ये होता है कि आप इसको एंजॉय कर सकते हो। यानी आप तमाम वो कैद से, जिस तरह से हम बहुत सारे कपड़े पहन लेते हैं और हम बिल्कुल कैद हो जाते हैं, मुझे बहुत ज़्यादा इरिटेशन होती है। और इस मौसम में तो कि आप अपने हिसाब से जो है ना चेंज कर सकते हो, अपने ड्रेसेस को, चीज़ों को मेंटेन रख सकते हो। तो गर्मियों में आप बहुत ज़्यादा मतलब कि अब ऐसे कपड़े नहीं पहन सकते जिनको आप हाईलाइट कर सको, यानी कि हाईलाइटेड ड्रेसेस नहीं पहन सकते। इस मौसम में आप हर तरह के ड्रेसेस, जितने मर्जी आप हाईलाइटेड ड्रेसेस पहनो, जितने डल पहनो, वो सूट करते हैं। ठीक है, तो खिजरा को वैसे किस किस्म के आउटफिट्स पसंद है, वेस्टर्न या ईस्टर्न या दरमियाना? ज़्यादा मुझे वेस्टर्न पसंद है। वेस्टर्न, ठीक है। तो कैरी करना आप क्या समझते हैं, कितना इंपॉर्टेंट होता है कि आप कितने अच्छे तरीके से आउटफिट्स को कैरी करते हैं? हाँ, ये सबसे बड़ी चीज़ है कि आप अपनी बॉडी के हिसाब से अगर उसको कैरी करें, तो मतलब ये वेस्टर्न ये नहीं कि आप बिल्कुल मतलब एक तरह से शॉर्ट्स पहनना स्टार्ट कर दें तो और वो आपकी बॉडी को सूट भी ना करें। और अगर आप ईस्टर्न पहने तो इतने लंबे लंबे पहन रहे हैं और अबाया के टाइप पहन रहे हैं, तो वो भी मतलब बहुत ऑकवर्ड लगता है। मुझे अपनी बॉडी के हिसाब से ज्यादातर आउटफिट्स ना, मतलब जिस तरह अभी मैंने पहना है बैगी स्टाइल, और इनमें मुझे बहुत पसंद है ऐसी शर्ट्स, यानी कि फ्रॉक टाइप, कंफर्टेबल भी फील होता है, कंफर्टेबल। और आप हमेशा ड्रेसेस ना, मेरी प्रेफरेंस होती है कि थोड़े से ना लूज हो, टाइट ना हो, मतलब आपको ना यूं ना करना पड़े और इस तरह से ना सेट करना पड़े, वो चीज मुझे बहुत इरिटेट करती है। ठीक है, आउटफिट्स जो है वो आप अपनी बॉडी के हिसाब से पहने, जिसमें आप कंफर्ट फील करें। बिल्कुल ठीक है। खिजरा, आज का जो टॉपिक है, जो चीज हम डिस्कस करने जा रहे हैं, दैट इज वेरी सेंसिटिव येट वेरी इंपॉर्टेंट, टॉक्सिक रिलेशनशिप्स। हम हर रिलेशनशिप को हेल्दी रिलेशनशिप नहीं कह सकते, वो रिलेशनशिप हो ना हो, लेकिन बाज़-औक़ात बहुत सारी चीजें होती हैं जिनके बारे में जानना बड़ा जरूरी होता है। तो आप क्या कहना चाहेंगे? पहले तो आप डिफाइन करें अगर टॉक्सिक रिलेशनशिप को, तो कैसा होता है वो?
महाजबीन, मैं अगर एक दफ़ा डिफाइन करूं पहले कि रिलेशनशिप हाँ। क्या होता है। रिलेशनशिप बेसिकली दो लोगों के दरमियान एक अटैचमेंट है, एक बॉन्ड है, या दो से ज्यादा भी लोग हो सकते हैं। अगर हम इसको सिंपली डेफिनेशन में करें तो एक बॉन्ड है कि हम एक अंडरस्टैंडिंग बिल्ड करते हैं किसी इंसान के लिए, अपनी फीलिंग्स उसके लिए जो है वो जनरेट करते हैं, और हम उसके बाद उन चीजों मतलब एक्सेप्ट करना शुरू करते हैं एक दूसरे को। बिल्कुल सही। तो वो एक रिलेशनशिप की डेफिनेशन में आ जाता है। सेम एज अगर हम इसको देखें कि बहुत सारे लोगों के अंदर ये चीज पाई जाती है कि वो अंडरस्टैंडिंग डेवलप नहीं करते लेकिन वो रिलेशनशिप बना लेते हैं। हाँ। यानी थोड़े से अथॉरिटेटिव होकर कि चलो मुझे ये चीज पसंद है तो मैं इसको ले लेती हूँ। तो पसंद होना और किसी के साथ रिलेशन में प्यार होने में बहुत फर्क है। अगर हम रिलेशन में उस प्यार की बॉन्डिंग को देखें तो उसमें एक टॉक्सिक जो एलिमेंट है वो बहुत नेगेटिव एलिमेंट है। बिल्कुल। क्योंकि वो एक पोजेसिवनेस है जो शुरू शुरू में बहुत अच्छी लगती है। जैसे रिलेशनशिप में आपकी कोई केयर करे आपको बहुत अच्छा लगता है। बिल्कुल सही। लेकिन कुछ अरसे बाद आपको वो चीजें इरिटेट करना शुरू कर देती हैं। जब हम किसी को उसकी अपनी पर्सनल डोमेन में इंटरफेयर करने देते हैं और इस हद तक करने देते हैं कि वो आपके फैसले करना शुरू कर दे और आपकी लाइफ के बारे में फैसले करना शुरू कर दे, तो वो टॉक्सिक होना शुरू हो जाता है चीजें। यानी वो जो आपकी सारी फंक्शनिंग की जो चाबी है वो अगले के पास हो। यानी आप फिर रोबोट बन गए ना। हाँ। कि आप एक मशीन हो जिसको अगला बंदा जो है वो रन कर रहा है, कंट्रोल तो कर रहा है। बिल्कुल। ऐसा नहीं है। और शुरू शुरू में हमें अच्छा लगता है कि कोई हमें कंट्रोल करे, लेकिन आपके हर फेज और हर जो है मूवमेंट पे कोई आपको कंट्रोल करे, ये बात अच्छी नहीं है। इसको अगर हम इनिशियल स्टेजेस पे ही कंट्रोल कर लें तो वेल एंड गुड, क्योंकि अगर इससे बढ़ती हैं तो उसमें सबसे ज्यादा नुकसान जो है वो उस पार्टनर या उस पर्सन को होता है जिस पर ये सब काम हो रहा है, जिसको हम एक डिपेंडेंट पर्सन कहते हैं कि वो डिपेंड करना शुरू कर देता है ना। अब इसमें अगर हम बात करें तो बहुत डिटेल में बात होती है। हाँ, ठीक है। लेकिन मैं एक बहुत मुख्तसर सी इस पे बात करूंगी कि लोगों के दरमियान जब एक रिलेशनशिप बॉन्ड बन रहा होता है तो लोग इस चीज को समझने में बिल्कुल कासिर होते हैं कि उस रिलेशनशिप बॉन्ड को निभाना कैसे। सबसे पहले एक चीज जो मैं हमेशा कहती हूँ कि आप लोगों के अंदर जब इनसिक्योरिटीज होंगी आप बॉन्ड के अंदर डिपेंडेंट होना शुरू हो जाएंगे। हमेशा टॉक्सिक इंसान वो होता है, यानी कि जो विक्टिम होता है। टॉक्सिक में एक पर्सन होता है जो विक्टिम होता है, जिसके ऊपर ये सब कुछ हो रहा होता है, वो इनसिक्योर पर्सन होता है। वो हर चीज बर्दाश्त कर रहा है और नेक्स्ट पर्सन उसको डोमिनेंट मतलब हो रहा है। तो ये नहीं है, मैं ये नहीं कहती, बहुत सारे लोग कहते हैं कि फीमेल्स बहुत ज्यादा जो है ना मतलब इस रिलेशन का शिकार होती है और विक्टिम होती है। नहीं, मेल भी होते हैं बिल्कुल। और ये मैं बहुत साइड्स की बात करूंगी इसमें कि अगर फीमेल है वो अगर इस रिलेशन में डिपेंडेंट एक विक्टिम बन रही है तो मेल भी बन सकता है। ठीक है। और इसमें दोनों की इनसिक्योरिटीज शामिल होती हैं कि शुरू दिन से ना हमारे जब हम बच्चे होते हैं ना तो हमारे अंदर ये इनसिक्योरिटीज हमारे वालिदैन से आती हैं। बिल्कुल सही। और फिर ये बढ़ती हर इंसान में कन्वर्ट होना शुरू हो जाती है, ट्रांसफर होना शुरू हो जाती है। एग्जैक्टली। फिर हमें हर इंसान में वो चीज जो है ना वही चीज नजर आती है जो हमारे अपने माँ बाप में नजर आ रही होती है। बिल्कुल सही। तो इसलिए या तो हमें उसको बहुत जड़ से सेट करना होता है या आगे जाके हमें खुद समझना होता है। से हमारे पास अगर बहुत सारे हम लोग देखते हैं, लोग आते हैं, उनमें मोस्टली लोगों की मैंने जब हिस्ट्रीज देखी तो मुझे यही पता चला कि ये इनसिक्योरिटीज बहुत अर्ली स्टेजेस की हैं। सही। बचपन से उनके साथ चीजें चल रही हैं। वो इन चीजों को नहीं समझ रहे, नहीं लेकर चल रहे, तब वो आगे बढ़ते बढ़ते वो यहाँ तक पहुंची हैं और यहाँ तक आने के बाद अब वो हर चीज पे इम्प्लीमेंट हो रही है। ठीक है। आपने अपनी इस पूरी जर्नी में बीइंग अ क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट कैसे केसेस देखे जो कि आपको लगे कि यार ये रिजॉल्व हो सकते थे, ये सॉल्व हो सकते थे, बट ये स्वेयर हो गए, अपने वर्स्ट को पहुंच गए, तो क्या रीजंस आपने देखी? मैंने उनकी मोस्टली रीजंस ना उनकी पोजेसिवनेस देखी, इनसिक्योरिटीज देखी दूसरे लोगों के लिए। और सबसे ज्यादा जो मैंने देखा वो ये देखे कि अथॉरिटेटिव हो जाते हैं हम अगले इंसान को ये समझते हैं कि वो अब हमारे कंट्रोल में हो, डोमिनेंट होने की कोशिश करते हैं। हम बहुत ज्यादा डोमिनेंट होने की कोशिश करते हैं। यानी हम रिलेशनशिप को समझते हैं जैसे हमने किसी इंसान को खरीद लिया हो। हम रिलेशनशिप की जो एक खूबसूरती है उसको पहचानना भूल जाते हैं। मैं हमेशा एक चीज जो है मैं अपने पेशेंट्स को भी कोट करती हूँ, जैसे जनरली मैं लोगों को कोट करती हूँ कि अटैचमेंट की ना एक साइकिल है जो बहुत खूबसूरत है। वो साइकिल होता है कि सबसे पहले एक इमोशनल अटैचमेंट है, इमोशनल अटैचमेंट से जो है वो आपकी मेंटल अटैचमेंट होती है, एंड देन फिजिकल। जिसने ये रूल फॉलो कर लिया समझ लो कि वो आपके एक लव के एंगल में एडजस्ट हो गया। और जो इंसान कहते हैं ना कि हम मतलब फिजिकली हैं, मतलब एक दूसरे मिलना जुलना है, या मेंटली हमारी
सिमिलैरिटीज बहुत ज्यादा हैं तो हमें प्यार हो गया, वो प्यार नहीं होता। उसके लिए आपके इमोशंस का अटैच होना बहुत जरूरी है। क्यों कहते हैं कि इमोशंस अटैच होने का मतलब ये होता है कि जो पर्सन है वो आपके पास ना भी हो लेकिन फिर भी वो आपको लगे कि वो आपके पास ही है। तो मैंने उन लोगों में ये चीज बहुत ज्यादा देखी है कि उनकी जो इमोशनल अटैचमेंट है वो नहीं होती। ठीक है, अगर हम लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप्स की बात करते हैं तो क्या उनमें भी कहीं ना कहीं टॉक्सिक होने वाला फैक्टर पाया जाता है कॉमनली? हाँ, उनमें जब इनसिक्योरिटीज आ जाए तो उनमें फैक्टर ये बहुत ज्यादा। इनसिक्योरिटी किस किस्म की हो सकती है? इनसिक्योरिटी ये हो सकती है कि नेक्स्ट पर्सन को ये फील होने लग जाए कि आप या नेक्स्ट जो भी मतलब उसका लव वन है, हाँ। वो उससे दूर हो रहा है, अपनी आदत चेंज करना, ठीक है, या पहले जैसे होता है अक्सर हमारे अंदर ये चीज आती है, कॉमन पर्सन है कि हर इंसान के अंदर आती है कि यार पहले सुबह उठ के गुड मॉर्निंग का मैसेज इतने बजे आता था तो आज जो है 2-3 दिन बाद मतलब 2-3 घंटे बाद आ रहा है या 2-3 घंटे पहले आ गया। तो रोज जो है मुझे इस तरह गुड नाइट का मैसेज आता है रात को 10 बजे, तो आज 11 बजे क्यों आया? और अगर उसने मतलब 10-11 बजे मैसेज करने के बाद तो वो फिर 12 बजे तक या 11:30 बजे तक ऑनलाइन क्यों रहा? मतलब कि हम उसको हमेशा नेगेटिव लेके जाते हैं कि अगर आज मतलब मेरे जो पार्टनर है, हाँ, उसने मुझे जो है वो खाने का नहीं बोला तो मतलब क्या रीजन हो सकती है? मतलब कभी इंसान भूल भी जाता है, इग्नोर भी करते हैं, लेकिन हम बड़े पॉजेसिव हो जाते हैं उस चीज के लिए कि ऐसा क्यों आ रहा है। वो चीजें हमारे अंदर इनसिक्योरिटीज पैदा करती है। ठीक है खिजरा, रिलेशनशिप प्रायोरिटी होनी चाहिए, ठीक है, बट जहां बात आ जाए रिलेशनशिप एंड करियर, अक्सर ऐसा भी देखा जाता है ना कि जी उसने चाहे वो मेल हो या फीमेल हो अपने करियर को चूज किया, रिलेशनशिप को चूज नहीं किया, या रिलेशनशिप को सेकेंडरी रख दिया और प्राइमरी जो है वो अपना करियर को किया। देयर इज नथिंग रॉन्ग इन इट। क्या ये गलत है? देखें, इसमें सबसे पहली चीज है कि आप अपने रिलेशनशिप को अंडरस्टैंड करें। ये कॉन्फ्लिक्ट कभी भी नहीं आ सकता अगर रिलेशनशिप स्ट्रांग है तो। ठीक है, आप अपने करियर को देखें, करियर को इंपॉर्टेंस देना इसलिए जरूरी है क्योंकि उस करियर की बेस पर आपकी पूरी लाइफ ने चलना है, खुद उस पार्टनर ने भी चलना है। exactly, अगर आप ये देखें कि कल को अगर वो पार्टनर आपके साथ लॉन्ग टर्म चलता है और आपके साथ रिलेशनशिप में आता है, मतलब एक परमानेंट रिलेशनशिप में आता है, तो उसने भी तो चलना है आपके साथ। बिल्कुल, फिर भी तो करियर नहीं दरमियान में आना है। तो करियर मोस्टली प्रायोरिटी ही रखता है, लेकिन रिलेशनशिप इसलिए प्रायोरिटी रखता है क्योंकि उससे आपको एक हिम्मत मिलती है, आपको मोटिवेशन मिलती है। जब इंसान बट जाए ना, कॉन्फ्लिक्ट्स में आ जाए और वो ये सोचने लग जाए कि मेरे लिए करियर इंपॉर्टेंट है या मेरे लिए जो है अपना रिलेशनशिप इंपॉर्टेंट है, तो इसका मतलब है उसका रिलेशनशिप में कहीं ना कहीं इनसिक्योरिटीज आ गई, यानी कि वो चीजें खत्म होने पर आ गई। ठीक है, अब जैसे मैं कहूंगी कि ट्रेंड्स चेंज हो रहे हैं, माशरा बदल रहा है, सोच बदल रही है, तो प्रेफरेंस ये दी जाती है कि शादी से पहले, निकाह से पहले प्रॉपर थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग या एटलीस्ट बेसिक नॉलेज होनी चाहिए कि अगले बंदे का या बंदी का लाइफस्टाइल कैसा है, थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग हो, फिर ये इतना बड़ा डिसीजन जो है इसके जानिब चला जाए। इस हवाले से आप क्या कहेंगे? इस हवाले से मेरे पास बहुत अच्छा जवाब ये है कि देखिए, अंडरस्टैंडिंग तो वो बंदा साथ होगा तब भी डेवलप हो जाएगी, अंडरस्टैंडिंग सारी जिंदगी डेवलप नहीं होती। ऐसे कहते हैं ना कि सीखने का अमल मौत तक जारी रहता है, इसीलिए लोगों को सीखने का अमल भी मौत तक जारी रहता है। तो आप 2 दिन बात कर लेंगे, 4 दिन बात करके आप अंडरस्टैंडिंग, लेकिन हाँ आप ये बात समझें। अब अभी रिसेंट मेरे साथ एक केस ऐसा हुआ कि एक लेडी आई मेरे पास, तो उन्होंने मुझे कहा कि मेरे जो फियांसी मतलब हैं, उन्होंने कहा कि मैं उनको एक्सेप्ट नहीं कर पा रही हूँ, जबकि हमारी रिलेशन को 1 साल हो गया और मैं उनसे 1 साल से बात भी कर रही हूँ, लेकिन मैं उनका रिलेशनशिप एक्सेप्ट नहीं कर पा रही हूँ। तो अब देखें कि 1 साल का टेन्योर गुजर गया, 1 साल से वो बात कर रही हैं और अब तक वो रिलेशनशिप को एक्सेप्ट नहीं कर पा रही। जिन्होंने नहीं करना होता तो वो तो 10 साल बात कर ले तो नहीं कर सकते। ठीक है, ठीक है, अच्छा पॉइंट आपने ऐड कर दिया, इस पर हम बात करेंगे, लेकिन एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं यहाँ पर और ब्रेक के बाद वापस आएंगे, अपनी डिस्कशन को कंटिन्यू करेंगे। वेलकम बैक, आप देख रहे हैं रोही एट 10। ब्रेक के बाद हम आ चुके हैं वापस, एक दफा फिर से प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। हमारे साथ इस सेगमेंट में मौजूद है खिजरा आरिफ और बात हो रही है हेल्दी रिलेशनशिप कैसा होता है और टॉक्सिक रिलेशनशिप कैसा होता है। रिश्ते नाते जो है वो निभाना अब जरूरी नहीं समझा जाता, या क्या प्रायोरिटीज हैं हम लोगों की, किस तरीके से हम अपनी लाइफ के इतने इंपॉर्टेंट डिसीजंस लेते हैं, कितना वक्त हमें दरकार होता है, क्या क्या चीजें देखना जरूरी होता है। बात हो रही है खिजरा आरिफ से, जो कि क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं। जी खिजरा, बात हो रही थी आपके मोस्ट कॉमन केसेस की जो कि आप देख रही हैं, और आपने उनमें से चंद हमें बताए भी। तो एज ग्रुप कौन सा है?
جن کی جانب سے یہ کیسز آ رہے ہیں؟ تر یہ ایج گروپ ویلکم بیک، آپ دیکھ رہے ہیں روہی ایٹ 10۔ بریک کے بعد ہم آ چکے ہیں واپس ایک دفعہ پھر سے پروگرام میں، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ خضرا عارف کلینکل سائیکالوجسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بات ہو رہی ہے رشتوں کے حوالے سے، رشتوں کو کیسے نبھایا جاتا ہے، نبھانا ضروری بھی سمجھتے ہیں یا نہیں، آج کل کے ریلیشن شپس کی کیا نوعیت ہے، کیا کیا چیزیں دیکھی جاتی ہیں اپنے لائف کے اتنے بڑے ڈیسیجنز لینے سے پہلے، کن کن چیزوں کو نوٹ کیا جانا ضروری ہے اور کیا جاتا ہے۔ جی خضرا، بات ہو رہی تھی ان کیسز کی جو کہ آپ کے پاس آتے ہیں اور آپ ان کی کاؤنسلنگ میں اپنا ٹائم انویسٹ کرتی ہیں، تو ایج گروپ کون سا ہوتا ہے جن کی جانب سے آپ یہ تمام ڈسٹربنسز جو ہیں وہ دیکھتی ہیں؟ ساتھ ہی بہت ارلی سٹیجز ہوتی ہیں، جیسے کہ 18 19 مطلب 20 اس سے ابو، بس اراؤنڈ اباؤٹ نا 24 تک 23 تک، تو یہ زیادہ مطلب ریلیشنز جو ہیں ان میں ایج میں جو ہے ان ریلیشنز کی نوعیت پائی جاتی ہے، کیونکہ آج کل آپ نے دیکھا ہے کہ ایک میڈیا دور ہے، اس طرح کا میڈیا دور ہے کہ اس کو نا ایک نیگیٹو ایکسپوئر مل رہا ہے بچوں کو۔ اب آپ اگر مطلب 16 ایئرز کے بھی بچے کو دیکھ لو تو مطلب بوائے فرینڈ بنانا اٹس کامن، حالانکہ ان کو مطلب نہیں پتا اور ان کو اس کی نوعیت کا بھی نہیں پتا، ان کو کچھ نہیں پتا، لیکن ایک فیشن ہے کہ ہمارے پاس بوائے فرینڈ ہے، ہمارے پاس گرل فرینڈ ہے، اور مطلب ہم بات کر رہے ہیں، چیزیں کر رہے ہیں۔ تھوڑا سا یہ نیگلیجنس ہوتی ہے کہ ہم اس چیز کو جہاں پر ہمارے وقت میں، یعنی کہ ہم لوگ بھی اس چیز کو انڈرسٹینڈ نہیں کر پا رہے تھے کہ ہمیں اپنے بھی ڈاؤٹ ہوتا تھا کہ ہم میل ہیں یا فیمیل، اور اس ٹائم پہ جا کے بچوں کا اس طرح سے سمجھنا، چیزیں کرنا، اور اس کو کبھی بھی نا وہ کمیونیکیٹ کر کو ریلیٹ نہیں کرتے کسی سمجھدار بندے سے یا کسی ایکسپیرینسڈ بندے سے، اس کا نہ پوچھنا، چیزیں کرنا اور خود ہی ان چیزوں میں گھل مل کے رہنا، پھر یہ چیزیں نا سب سے زیادہ فرسٹریشن پیدا کر رہی ہیں۔ ٹھیک ہے، فرسٹریشن اس ٹائپ کی ہے کہ ہم اپنے جو ہمارے ایکچوئل ریلیشنس ہیں ہم ان سے دور ہو رہے ہیں۔ بالکل صحیح، یہ وہ ریلیشنس ہے جو وقتی رہ تو سکتے ہیں، ان میں سے بہت کم، مطلب میں نے اپنے لائف میں ایسے ریلیشنس کی ایک بہت کم تعداد دیکھی ہے جو کسی جو ہے نا پرماننٹ ریلیشن کی طرف موو کرتی ہے، ورنہ موسٹلی جہاں تک ہوتے ہیں وہ وہیں تک ہی اینڈ ہو جاتے ہیں۔ اگر اسکول کے ہیں تو اسکول تک اینڈ ہو جائیں گے، کالج کے ہیں کالج تک اینڈ ہو جائیں گے، یونیورسٹی ہے تو لاسٹ سیمسٹر تک اینڈ ہو جائیں گے، مطلب ایسے جو ہے نا ہماری چیزیں چلتی ہیں، تو ہماری انڈرسٹینڈنگ یہاں پر بہت خراب ہو گئی۔ ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ کالر ہیں زوار حسین سرگودا سے۔ السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام، کیسے ہیں؟ بڑا ماشاءاللہ، اچھا آپ نے ٹاپک چنا ہے۔ بہت شکریہ، کچھ کہنا چاہیں گے آپ؟ ہاں، کہنا یہی چاہوں گا کہ رشتے نبھانے کے لیے جس میں نبھانے ہیں اس کو بہت کچھ کرنا ہے۔ بالکل، اس کو میرے خیال اپنی زبان بھی بند رکھنی پڑتی ہے اور کان بھی بند رکھنے پڑتے ہیں، یعنی کمپرومائز کرنا پڑتا ہے۔ بالکل بالکل، اس طرح کا کہ بے شک آپ کو کوئی کچھ بھی کہہ دے لیکن آپ نہیں بولیں گے تو آپ اچھے ہیں، اگر آپ ذرا سا بولیں گے تو پھر آپ جو ہے نا وہ جی بس یہ تو خراب ہو گیا ہے، یہ تو جناب یہ ہے وہ ہے، پھر آپ کے اوپر تنقید شروع ہو جائے گی۔ بالکل ٹھیک، آپ نے بہت اچھا پوائنٹ ایڈ کیا ہے، اسی پر ہم گفتگو بھی کریں گے۔ آپ کا بہت شکریہ پروگرام میں شامل ہونے کا۔ میں بھی بات کرنے لگی تھی کمیونیکیشن کی، لیکن بہت زیادہ کمیونیکیشن بھی ایٹ ٹائمز بڑی بڑی پرابلمز کریٹ کرتا ہے، تو کمپرومائز اور سیکریفائز کرنا آئی تھنک ریلیشن شپس میں بہت امپورٹنٹ دو فیکٹرز ہیں۔ کمپرومائز کس حد تک ہو؟ اچھا، میں اس فیکٹر کو میں اس طرح سے نہیں مانتی، ہمیشہ ایڈجسٹ کرنا چاہیے۔ صحیح، دیکھیں ایک پرسن نہیں انڈرسٹینڈ کر رہا نا تو ہمیں اس کو انڈرسٹینڈ کرنا چھڑوانا نہیں چاہیے، جیسے کہ ہم اگنور کر دیتے ہیں۔ ابھی مطلب انہوں نے بات بہت اچھی کی کہ سیکریفائز کرنا پڑتا ہے، بے شک کرنا پڑتا ہے، بہت ساری چیزیں کرنی پڑتی ہیں، بہت جگہوں پر آپ کو اپنا منہ واقعی بند رکھنا پڑتا ہے، لیکن بہت حد تک نہیں۔ کیونکہ آپ آج اپنا منہ بند رکھیں گے، جیسے ہم بچہ ہے نا، آج وہ ضد کرتا ہے، آپ اسے چیز دے دیتے ہو، کل کو وہ اسے بڑی ضد کرے گا، بالکل صحیح، آپ کو وہ بڑی چیز دینی پڑے گی، تو کئی نہ کئی دفعہ آپ کو اپنے ریلیشن میں اس ضد کو توڑنا پڑتا ہے۔ میچورٹی کا بڑا فیکٹر ہوتا ہے۔ بالکل ایسا ہی ہے کہ آپ کو اپنے ان جو ریلیشن شپ کی چیزوں کو ختم کرنا پڑتا ہے، بریک دینی پڑتی ہے۔ اب یہاں پر اثر یہ ہوتا ہے کہ آپ ہر بات مانتے رہو، ہر بات چپ رہ کر برداشت کرتے رہو، اور آپ ہمیشہ اپنے ساتھ زیادتی کرتے رہو یا چیزیں آپ سیکریفائز کرو۔ آپ اپنی رسپیکٹ کو، اپنی لائف کی کچھ پرسنل مطلب ایک پریورٹی ویلیوز کو آپ کبھی بھی سیکریفائز نہیں کر سکتے۔ ٹھیک ہے، ایک اور کالر ہے ہمارے ساتھ، ملک حسن صاحب اسلام آباد سے۔ السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟
जी वालेकुम अस्सलाम मैम, कैसे हैं आप? खैरियत से? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप ठीक है? खैरियत से हैं? जी अल्लाह का शुक्र, बिल्कुल ठीक ठाक। क्या कहना चाहेंगे? क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट से बात करने की जी जी प्लीज करें। ठीक है। अच्छा, एक तो ये कि जो टॉक्सिक रिलेशनशिप है, आप लोगों ने इसको बाउंड कर दी है, जो अब तक मैं आपकी डिस्कशन समझ पाया हूँ, आप लोगों ने इसको हस्बैंड और वाइफ के रिलेशनशिप में बाउंड कर दी है। क्या टॉक्सिक रिलेशनशिप सिर्फ हस्बैंड और वाइफ के रिलेशनशिप में नहीं होता है, किसी और रिलेशनशिप में नहीं होता? पहला पॉइंट। और दूसरा पॉइंट, अगर किसी भी रिलेशनशिप में टॉक्सिक का एलिमेंट मौजूद है, जिसमें मैम फिजरा जो है वो उसको एलेबोरेट कर रही हैं कि उसमें भी डोमिनेट होने का एक फैक्टर है, उसमें अथॉरिटी होने का एक फैक्टर है, तो उसको ओवरकम कैसे किया जा सकता है? इसमें कौन कौन से ऐसे फैक्टर हैं जिन पे काम करके किसी भी रिलेशनशिप को, चाहे वो हस्बैंड वाइफ का रिलेशनशिप है, चाहे वो और कोई रिलेशनशिप है, क्योंकि अब तक आप लोगों की जो डिस्कशन मेरे सामने आई है उसमें तो मुझे यही समझ आया कि टॉक्सिक रिलेशनशिप सिर्फ मियाँ और बीवी के दरमियान में हो सकता है, या बॉयफ्रेंड और गर्लफ्रेंड के दरमियान में, रादर देन दिस रिलेशनशिप किसी और में मतलब बहन भाई का रिश्ता या कोई भी रिश्ता, उसमें टॉक्सिक एलिमेंट मौजूद नहीं। जी जी, आपके इस पॉइंट का बहुत शुक्रिया, लेकिन यहाँ पर मैं आपको क्लियर करती चलूं कि हमारे पास वक्त है, इसलिए हमने इन पॉइंट्स पर भी आना है जिनका आपने जिक्र किया है, लेकिन बहुत अच्छी बात है कि आपने पॉइंट्स ऐड कर दिए हैं। अभी तक की डिस्कशन में हम टीनेज एक्टिविटीज को डिस्कस कर रहे थे, हस्बैंड एंड वाइफ रिलेशनशिप को डिस्कस कर रहे थे, एक मेल और फीमेल जो कि अब एक रिश्ते में बंधे होते हैं, हस्बैंड एंड वाइफ के रिलेशनशिप में बंधे होते हैं, हम उस हवाले से डिस्कस कर रहे थे, क्योंकि हम इसको रिलेट करना चाह रहे हैं वायलेंस के साथ, जो वायलेंस के केसेस हमारे सामने आते हैं। लेकिन हम अपनी डिस्कशन को लेकर चलेंगे कि किस तरीके से पेरेंट्स और औलाद के दरमियान भी टॉक्सिक रिलेशनशिप भी होता है एट टाइम्स। आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपना पॉइंट ऐड किया, थैंक यू सो मच। जी खिजरा, हम अपनी डिस्कशन को कंटिन्यू करते हैं। मैं इस पॉइंट पे बात करूंगी कि टॉक्सिक रिलेशनशिप ना सिस्टर्स के, ब्रदर्स के इस तरह से नहीं होते बहुत, क्योंकि उन्होंने एक टाइम के बाद ना सेपरेट हो जाना होता है। ऐसा है, पेरेंट्स के साथ भी ऑलमोस्ट ऐसा होता है कि आप उसको इग्नोर कर सकते हो, आप उनको चेंज कर सकते हो, आप खत्म कर सकते हो, लेकिन कुछ रिलेशन जो खत्म नहीं हो सकते और आप उनको मतलब बहुत आसानी से खत्म नहीं कर सकते। उनमें हस्बैंड एंड वाइफ का बहुत प्रोमिनेंट रिलेशन होता है, या एक मेल और फीमेल का रिलेशन जो है, बेशक वो आप मतलब एक परमानेंट रिलेशन से ना भी आप उसको एसोसिएट करें, लेकिन फिर भी वो बड़ा जो है मायने रखने वाला रिलेशन होता है, जिसको आप छोड़ नहीं सकते, या जिसके लिए आपको कॉम्प्रोमाइज करना पड़ता है। हम पेरेंट्स के लिए कॉम्प्रोमाइज करते हैं, चीजें करते हैं, लेकिन हम एक हद तक, उसके बाद फिर हम नहीं, या तो उनको छोड़ देना, इन्होंने हमें छोड़ देना, ठीक है। और ऐसा होता भी और ऐसा होता है कि हम कहीं ना कहीं डिसीजन पे आ जाते हैं। इवन हम अपने सिबलिंग्स यानी कि हम अपने बहन भाइयों के साथ भी कहीं ना कहीं अपनी लाइफ के एक टाइम के बाद डिसीजन पे आ जाते हैं कि ठीक है, उन्होंने नहीं सुनना, नहीं मानी, तो हम साइड पर हो जाते हैं, कहीं वो रिजिड हो जाते हैं, कहीं हम रिजिड हो जाते हैं। हाँ, मतलब वो दोनों चीजें कंपनसेट हो जाती हैं कि हम इग्नोर करना शुरू करते हैं। ये वो रिलेशन है, इनको इग्नोर नहीं किया जा सकता। आप इनको कभी भी चाह कर भी आप इनके साथ ज्यादती नहीं कर सकते। यानी अगर हो भी रही है तो भी आपको अपने आप को कंपनसेट करना है, अपनी चीजों को कंपनसेट करना है। यहाँ पर अगर मैं बात करूं कि जब रिलेशनशिप्स में आप सैक्रिफाइस करना शुरू कर दो, और बिल्कुल मतलब आप आउट ऑफ द वे जाकर सैक्रिफाइस करना शुरू कर दो, तो आप समझ लो कि आपके रिलेशनशिप यहाँ से एंड है, क्योंकि अब उस रिलेशनशिप में बचा कुछ नहीं है सिवाय सैक्रिफाइसेस के। ये कुर्बानी एक हद तक दी जा सकती है ना, बिल्कुल। और ऐसे रिलेशनशिप में आप ग्रो नहीं कर पाते। यस, आप बिल्कुल फेड अप हो जाते हैं। फिर आप किसी मतलब एक आपकी जिंदगी होती है लाइक एक स्लेव, एक प्रिजन है, आप एक स्लेव हैं जिसको जो चाहा, जिस तरह चाहा अगले नेक्स्ट पर्सन है उसको लेकर चला। तो आप अपनी इंपॉर्टेंस कहाँ बताई किसी को? आपकी क्या अहमियत है, आपकी जिंदगी की क्या अहमियत है, अगले इंसान की नजर में जीरो है। और मैं ये समझती हूँ कि जब आप खामोश रहते हो या बहुत ज्यादा, मतलब एक ये नहीं मैं कहती कि आप बदतमीजी करें, बोलें या आप हर बात का जवाब दें, लेकिन एक हद तक जब अपनी रिस्पेक्ट और अपनी डिग्निटी को सैक्रिफाइस करते हो तो ये आपकी गलती होती है। ये उस नेक्स्ट पर्सन की गलती है कि उसने अपनी इंपॉर्टेंस कभी तक समझाई ही नहीं, उसने अपनी रिलेशन की जो खूबसूरती है उसको कभी बताया ही नहीं। ठीक है खिजरा, आपने अभी पॉइंट ऐड किया कि बहुत ज्यादा भी कॉम्प्रोमाइज नहीं कर लेना चाहिए, बिकॉज आप अपनी इंपॉर्टेंस खुद ही खो देते हैं। अब एक जगह है वोकल होना, ठीक है, दूसरी जगह है बिल्कुल खामोश हो जाना। वोकल भी इन अ सेंस कि एटलीस्ट आप अपना पॉइंट, अपनी बात सामने रख सकें एंड देन यू लीव थिंग्स, ठीक है, आप उसे छोड़ दें। अगर अगला बंदा समझने को तैयार है तो वो समझेगा, इफ उसके लिए वो इम्पोर्टेंट है, वो रिलेशनशिप इम्पोर्टेंट है, तो अब कॉम्प्रोमाइज जो है वो आपने एक हद तक करना है। उसके बाद यू कैन नॉट डू इट ऑल द टाइम। आप नहीं कर सकते, हर बार आप कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते, हर दफा आप सेक्रीफाइस नहीं कर सकते। और मैं अभी बात आपको मेंशन की कि ऐसे रिलेशनशिप में आप ग्रो भी नहीं कर सकते, यू डोंट फील इट। आप
खुश नहीं फील करते, और एट द एंड क्या होता है, सारी जिंदगी ऐसे ही गुजार दी, ऐसा जो कि हम अक्सर अपने माँ बाप से भी सुनते हैं। देखिए, हमने ना कुछ चीज़ों को ट्रेंड बनाया हुआ है, जैसे पैसा है, हमने उसको ट्रेंड बनाया हुआ है, फैशन को, सोशलाइजेशन को ट्रेंड बनाया हुआ है। तो हम क्या करते हैं कि हम इन चीज़ों में बट जाते हैं। रिलेशन की खूबसूरती कभी भी पैसे से, ट्रेंड से, फैशन से नहीं आती, बेशक किसी दूसरे इंसान को समझने से, उसको टाइम देने से, उसके लिए थोड़ा सा अपने लिए टाइम निकालने से आती है। बहुत सारी जगहों पर मैंने लोगों के रिलेशंस को देखा है कि कुछ अरसे तो वो बहुत अच्छे से रिलेशनशिप बाउंड बनाते हैं, चीजें करते हैं, लेकर चलते हैं, लेकिन फिर वो ना डिवाइड हो जाते हैं, यानी कि फिर वो चीजें, वो इंपॉर्टेंस देना खत्म कर देते हैं। फिर उनकी प्रायोरिटीज क्या होती हैं कि ठीक है, इफ यू नीड एनीथिंग, मैं आपको ये चीज प्रोवाइड करता हूँ, आप ये करती हूँ, और मतलब ठीक है, खत्म। या आपको अगर ये चीज चाहिए, ठीक है, आप ये चीज लो, और मतलब वहां चीजें खत्म। तो वो चीजें फिर हमारी जो है ना, वो हमारा जो एंगल है या हमारी अटैचमेंट एंगल है, वो फिर ना चीजों में, पैसे में, ट्रेंड्स में, फैशन में डिवाइड हो जाता है। ठीक है, इस हवाले से मजीद बात करेंगे, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक, आप देख रहे हैं रोही एट 10। ब्रेक के बाद हम आ चुके हैं वापस। एक दफा फिर से प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। खिजरा आरिफ क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं। बात हो रही है रिलेशनशिप्स के हवाले से, हेल्दी रिलेशनशिप्स और टॉक्सिक रिलेशनशिप्स। इसको हम डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले बढ़ते हैं अपने सेगमेंट हेल्थ टिप्स की जानिब और सेहत के हवाले से कुछ बात करते हैं। जी, हमेशा की तरह हम फलों की बात करते हैं और फलों के तिब्बी फवाइद के हवाले से बात करते हैं। तो आज जिस फ्रूट को, जिस फल को हम डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसके हेल्थ बेनिफिट्स को हम डिस्कस करने जा रहे हैं, वो है अमरूद। खट्टे मीठे जायके वाला फल अमरूद, जो कि सबको ही पसंद होता है, मुझे भी खासा पसंद है, जिसके बीज भी खाए जा सकते हैं। तो यानी इसका भी फायदा है। और इसके पत्ते, सबसे इंपॉर्टेंट बात, सबसे स्ट्रेंज सी बात, कि इसके पत्ते हर्बल चाय के तौर पर भी इस्तेमाल किए जा सकते हैं। ये फल एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर है, विटामिन सी से भरपूर है और पोटेशियम से भरपूर है। फाइबर्स की बात करें, हमने सेब की बात की, हमने माल्टे की बात की थी, तो फाइबर्स उनकी तरह यहाँ भी मौजूद होता है अमरूद में और हमारी सेहत के लिए बहुत फायदेमंद है। हेल्थ बेनिफिट्स की बात करें तो एक लंबी लिस्ट हमारे सामने आ जाती है, जो कि मैं आप तक कन्वे करना चाहूंगी। अमरूद खाने की आदत ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करने में बहुत अच्छी साबित होती है। एक तहकीक में दरियाफ्त हुआ है कि इस फल के पत्तों की चाय और खाने के बाद अगर आप पीते हैं तो ब्लड शुगर लेवल जो है वो कंट्रोल होता है। बहुत इंपॉर्टेंट बात है ये। दिल की सेहत को बेहतर बनाने के लिए अमरूद लाजमी खाना चाहिए। ज्यादा अमरूद खाने से आंतों के अफाल में बेहतरी आती है। अगर आप चाहते हैं कि आपका इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन, आपकी लार्ज इंटेस्टाइन बेहतर तरीके से काम करे, फंक्शनिंग बेहतर हो, तो अमरूद ज्यादा से ज्यादा खाएं। कब्ज की रोकथाम में भी मदद फराहम करता है। एक अमरूद से दिन भर में दरकार फाइबर की 12% मिकदार हासिल होती है। अब यहाँ से आप इसकी अहमियत का अंदाजा लगा सकते हैं कि अमरूद खाना कितना जरूरी है। फाइबर की हमारी बॉडी में रिक्वायर्ड अमाउंट ये पूरी करता है। कैंसर की हम बात करते हैं, एक मैं समझती हूँ कि क्योरेबल है, क्योरेबल तो है, अब इसके ट्रीटमेंट सामने आने लग गए हैं, अब बेहतरी आ रही है, डेवलपमेंट आ रही है, लेकिन इसको प्रिवेंट अगर आपने करना है, कंट्रोल करना है, इसके रिस्क को, खतरे को कम करना है, तो आपको ऐसे फलों का इस्तेमाल करना चाहिए जो कि हमारी बॉडी के लिए, हमारी सेहत के लिए, हमारे इम्यून सिस्टम के लिए बेहतरीन है, जिनमें अमरूद भी शामिल है। विटामिन सी का जिक्र हुआ, जो कि हमें हमेशा इन्फेक्शन से बचाता है, इम्यूनिटी बढ़ाता है और एजिंग के प्रोसेस को स्लो डाउन करता है। अमरूद के फवाइद के हवाले से बात करें तो सबसे बड़ा फायदा जो कि मैं समझती हूँ कि खवातीन इस हवाले से बड़ी कॉन्शियस होती है, बड़ी कंसर्न होती हैं, इंक्लूडिंग मी, कि एजिंग का प्रोसेस जिसको हम खत्म तो नहीं कर सकते, रोक तो नहीं सकते, लेकिन ग्रेजुअली स्लो डाउन कर सकते हैं। तो इसको भी कंट्रोल करने के लिए, इसके प्रोसेस को थोड़ा सा स्लो डाउन करने के लिए अमरूद खाएं। और इसके साथ अमरूद के पत्तों का एक्सट्रैक्ट आप डायरेक्टली भी अपनी स्किन पर इस्तेमाल कर सकते हैं। उससे क्या होता है कि आपकी एक्ने खत्म हो सकती है, कील महासे और जो भी आपको ऑयली स्किन का इशू फेस करना पड़ता है वो कंट्रोल किया जा सकता है। और लास्ट पॉइंट जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है कि अमरूद खाएं, लेकिन अगर फिर भी आपको अमरूद खाने का मजा ना आए तो ऊपर आप चाट मसाला छिड़क कर जरूर खा सकते हैं, ताकि इसका जो टेस्ट है वो मजीद बेहतर आपको महसूस हो। बढ़ते हैं अपनी डिस्कशन की जानिब, जो कि हम कर रहे थे रिलेशनशिप्स के हवाले से खिजरा क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट से। जी खिजरा, एक तरफ बात हो रही थी कम्युनिकेशन की और दूसरी तरफ बात हो रही थी रिलेशनशिप्स में कॉम्प्रोमाइज करने की। कम्युनिकेट करना उस फेज में जहां पर हम अक्सर लोग कहते हैं कि अभी बात मत करो, थोड़ी देर बाद बात करेंगे, ब्रेक ले लें और उसके बाद जो है अपनी जो भी रिलेशनशिप है उसको कंटिन्यू करेंगे।
तो व्हाट डू यू थिंक, ऐसे टाइम पे ब्रेक लेना जरूरी है? अगर मैं इसे दो फेजेस में डिवाइड कर दूँ तो भी समझाना आसान हो जाएगा कि एक होता है अवॉइडेंट बिहेवियर, कि हम रिलेशन में ना अवॉइड करते हैं क्योंकि हम किसी भी किस्म के बहस से या किसी भी किस्म के हम एक्चुअल कम्युनिकेशन से ना हिचकिचाते हैं। हम कहते हैं अवॉइड करो, जान छुड़ाओ, मतलब ये चीज़ ज़रूरत है दो, वो जो कहते हैं करो, मतलब ख़त्म करो। उसको हम इस लिहाज से लेते हैं कि अगर मतलब कोई कह रहा है कि दिन है तो वो अगला बंदा ना भी माने तो वो कहे हाँ ठीक है दिन है जाओ, उसे दिस इज द अवॉइडेंट बिहेवियर। क्या हम कभी कभी रिलेशन में अवॉइडेंट बिहेवियर जो है शो करते हैं, और यहाँ से ये भी फील आती है कि यू आर फेड अप। यस, और उसमें कुछ अरसे बाद फिर ये चीज हो जाती है कि नेक्स्ट पर्सन कम्युनिकेट करना कम कर देता है और वहां पर चीजें खराब मतलब खत्म होना शुरू हो जाती हैं कि अब वो चीज खराब हो गई है, अब आप उसको दोबारा से स्टेबल और उसको दोबारा से जो है वो हेल्दी नहीं कर सकते। क्योंकि फिर अगर आप कम्युनिकेशन कहाँ कहाँ और कौन कौन से दौर में फिर आप अगला पर्सन ये कहता है ना कि शिकायतें हो रही हैं, वो एक्चुअली शिकायतें नहीं होती, वो अपने दिल की वो बात करता है जिसका उसको जवाब ही कभी नहीं मिलता। बिल्कुल सही। जैसे आप अगर अपने दिल की बात का जवाब किसी से लेना चाहते हो और आप उसे कहे जा रहे हो लेकिन वो बंदा इग्नोर किए जा रहा है या वो उस चीज को नहीं अंडरस्टैंड कर रहा, तो एक टाइम के बाद आप उस शिकायतों में उसका जवाब लेना शुरू कर देते हो। ठीक है खिजरा, ये तो बात हो गई मेल एंड फीमेल, हस्बैंड एंड वाइफ, टीनेज रिलेशनशिप्स की। अब हम बात करते हैं पेरेंट्स का अपनी औलाद के साथ रिलेशनशिप, औलाद का अपनी पेरेंट्स के साथ जो रिलेशनशिप है, जो बॉन्डिंग है, वो कहाँ पर आके डिस्टर्ब हो सकती है? मैंने शुरू में ही ये चीज बता दी थी कि असल में ये सारे मसले पैदा ही हमारे कुछ पेरेंट्स की निग्लिजेंस और कुछ हमारे पेरेंट्स की इनसिक्योरिटीज पैदा करने की वजह से होते हैं। क्योंकि जब बचपन में ना पेरेंट्स हमें अनकॉन्शियसली कह सकती हूँ मैं, क्योंकि हमारे यहाँ बहुत ज्यादा स्टेबल और बहुत ज्यादा जो है वो इस तरह के पेरेंट्स नहीं होते कि वो हर चीज को नोट करते हो, तो इसलिए वो उनसे हो जाती हैं ये चीजें कि वो कहीं ना कहीं आप जैसे बहुत ज्यादा डांटना, बहुत ज्यादा मारना, बहुत ज्यादा चीजों को मना करना बच्चे को खामोश कर देता है। वो उसके अंदर एक कॉम्प्लेक्स आ जाता है कि मैं कभी चीज ठीक कर ही नहीं सकता, मैं कभी रिलेशनशिप ठीक बना ही नहीं सकता। से अगर वो फ्रेंड चॉइस है तो अक्सर हम पेरेंट्स कहते हैं कि ऐसे दोस्त ना बनाओ, उनके साथ ना घूमो, वो अच्छे नहीं हैं, वो अच्छे हैं, उनके साथ रहो, यूं पढ़ो, यूं करो। मतलब आप उन्हें थोड़ा सा स्पेस क्रिएट करो उनके लिए ताकि वो उसमें खुद से ग्रूम कर सके। हमेशा पेरेंट्स को शेल्टर होना चाहिए, पेरेंट्स को जो है वो उस पर्सन के पीछे जो है ना बिल्कुल लग नहीं जाना चाहिए, आप उसका शेल्टर बनो, आप उसको मतलब उसको सिक्योर करो। होता है ना कि हमेशा एक साइन हमने देखा है कि दो हाथों के दरमियान में बच्चा होता है, हमेशा उसमें मतलब उन हाथों के दरमियान में रखो, उसको दबाओ नहीं, उसको जितना दबाओगे वो उतना ज्यादा अपने आप को जो है टाइट फील करेगा, सफोकेट होगा और वो मतलब अपनी पर्सनैलिटी को खो बैठेगा। एग्जैक्टली सेम एज अगर हम अपने बहन भाइयों के लिए बात करें तो वो भी कई दफा मतलब हर किसी का मिजाज डिफरेंट होता है, तो हम उसके मिजाज के अकॉर्डिंग उसको कभी भी डील नहीं करते, हम अपने मिजाज के अकॉर्डिंग उसको हमेशा लेकर चलना चाहते हैं। जैसे मैं अक्सर बात करती हूँ कि जैसे बड़े बहन भाई होते हैं या छोटे होते हैं, तो छोटों की हमेशा कोशिश होती है कि वो बड़ों से अपनी हर बात मनवाएं कि वो चीज हमारी उसमें फैमिली रिलेशंस में या हमारे समझ लें कि सोसाइटी में चीज चल रही है कि छोटों ने हमेशा जिद करके बात मनवानी है और बड़ों ने हमेशा अथॉरिटी मनवानी है। अगर ये दोनों पैरेलल साइड्स चलना शुरू हो जाएं और ये चीजें खत्म हो जाएं तो आपस में जो हमारे बहन भाइयों के रिलेशंस हैं, जो हमारे माँ बाप के रिलेशंस हैं, वो भी स्टेबल होना शुरू हो जाएंगे। रिलेशनशिप में टॉलरेंट होना, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट कॉम्प्रोमाइजिंग नेचर, मैं बात कर रही हूँ टॉलरेंट होना, सब्र से काम लेना, सब्र से और अच्छी लैंग्वेज में, अच्छे अंदाज में अपनी बात सामने रखना कितना इंपॉर्टेंट है। ओके, डोंट बी टॉलरेट, बी पेशेंस। ओके, ठीक है, आई गेट दैट। तो वर्ड करेक्शंस, क्योंकि आपके वर्ड की करेक्शंस मेरा ख्याल से मतलब इन कॉन्सेप्ट्स बदल देते हैं कि जब हम टॉलरेट करते हैं ना तो मतलब वही बात हो गई कि हमने अवॉइड किया, हम उस चीज को बर्दाश्त कर रहे हैं, हालांकि वो हम कहीं से उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहे, लेकिन हमारी मजबूरी है हम उसको बर्दाश्त कर रहे हैं। जब आपने सब्र कर लिया तो अपने दिल और दिमाग से उस चीज को तस्लीम कर लिया और फिर आप जब उस चीज को लेकर चलते हो तो आप उसके हर कॉन्सिक्वेंसेस के लिए तैयार होते हो, चाहे वो पॉजिटिव हो चाहे वो नेगेटिव हो। सही। फिर आपको डिसीजन करने में बनिस्बत बाकी चीजों के बहुत आसानी हो जाती है, क्योंकि आप विन टू विन सिचुएशन पे जाके खेलते हो। अब यहाँ हमारे यहाँ हर चीज हम टॉलरेट कर रहे हैं, इसलिए हम कभी अपने रिलेशंस में कोई डिसीजन ही नहीं ले पाते।
میں نے اکثر لوگوں کو دیکھا ہے کہ وہ مطلب گھسیٹ رہے ہیں چیزوں کو لے کر چل رہے ہیں, بٹ دے آر ناٹ ہیپی, وہ اندر سے کھوکھلے ہیں, ہاں, اپنے آپ کو کبھی پہچانا ہی نہیں, جانا ہی نہیں, اپنے آپ سے کبھی فائٹ ہی نہیں کیا, اپنے آپ کو کبھی لے کر ہی نہیں چلنے کی کوشش کی, اور وہاں پر چیزیں ختم ہو جاتی ہیں. ٹھیک ہے. اب یہاں پر ایک یہ پوائنٹ بھی آتا ہے کہ پیرنٹس کی اپنی اولاد سے کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ وہ ہمارے ایکسپیکٹیشنز پہ پورا اتریں, بٹ وقت کے تقاضے جو ہیں وہ چینج ہوتے ہیں, ٹائم بدلتا ہے, دور بدلتا ہے, چیزیں بدلتی ہیں, کانسیپٹس بدلتے ہیں, چیزوں کو کرنے کا انداز بھی بدل جاتا ہے. بالکل. تو اولاد کا اپنا انٹرسٹ ہے. اب یہاں پر ایک بہت بیسک اور بہت ہی کامن سی ایگزامپل میں اگر آپ کو دوں کہ جی آپ نے بننا ہے تو آپ نے ڈاکٹر بننا ہے, ٹھیک ہے, چونکہ آپ کا باپ ڈاکٹر ہے, آپ کے والد صاحب ڈاکٹر ہے, یا آپ کی والدہ ڈاکٹر ہے, تو آپ نے بھی ڈاکٹر بنا ہے. اس حوالے سے اگر آپ چھوٹا سا پیغام دے دیں کہ وہاں پر تو جو بچہ ہے یا بچی ہے اس کا پوٹینشیل تو اندر ہی اندر ختم ہو گیا. میں نے اس حوالے سے کیا کی بات کی نا کہ آپ بچے کو اسپیس دو, اس کو اس کی اسپیس میں گروم کرنے دو. یہاں پر آپ کو اتھارٹیٹیو ہونے کی ضرورت نہیں ہے کہ آپ کے اوپر لازمی چیزیں مسلط کرنی ہے کہ بھائی یہ کرنا ہے آپ نے. آپ اس کو دیکھو اس کا کیلیبر کیا ہے, آپ اس کے کیلیبر کے اکارڈنگ لے کر چلو, رادر دین کہ آپ اس کو اس کے جو ہے آپ اپنے نظریے اس کے اوپر جو ہے وہ سوار کرنا شروع کر دو. جب آپ اپنے نظریے سے اس کو دکھانے شروع کریں گے تو اس کو آپ کی عمر پہ آنا پڑے گا. بالکل صحیح. یعنی کہ اگر آپ 30, 35, 40 کی ایج میں ہیں تو آپ اس 5 سال کے بچے کو 40 کی ایج میں لے کر آ رہے ہیں. آپ اپنا پوائنٹ آف ویو چینج کریں, اس میں اس کو اسپیس دیں, اسے گروم کرنے دیں. ہاں اس کی ڈائریکشنز پہ آپ اس کو چیزیں ایڈوائز ضرور کر سکتے ہیں, لیکن اس کو فیصلہ خود کرنے دیں. ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ خضرا. عارف, آج کی جو ہیلدی ریلیشن شپس پر جو ڈسکشن تھی وہ کافی ہیلدی رہی. امید کرتی ہوں کہ آپ کے لیے بھی بڑی ہیلدی رہی ہوگی. تھینک یو سو مچ. انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی. اسی کے ساتھ چلتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب, دیکھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ کون سے مہمان موجود ہوں گے, لیکن ایک چھوٹے سے بریک کے بعد کہیں مت جائیے گا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں روہی ایٹ 10. بریک کے بعد ہم آ چکے ہیں واپس ایک دفعہ پھر سے پروگرام میں. آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. موسم کے حوالے سے بات ہو رہی تھی پچھلے سیگمنٹ میں, اور موسم کی ایکچوئل صورتحال جانتے ہیں. اپنے سیگمنٹ کی جانب بڑھتے ہیں, ٹوڈیز ویدر, اور دیکھتے ہیں کہ موسم کی کیا صورتحال ہے. جی ہمارے ساتھ ہماری رپورٹر سہیرہ طارق موجود ہے. سہیرہ بتائیے گا کیا اپڈیٹ ہے؟ جی اگر ملتان شہر کے موسم کی بات کی جائے تو آج ملتان شہر کا موسم صبح سے ہی خاصا خوشگوار ہے. آسمان پر گہرے سیاہ بادلوں کا جو ہے وہ راج ہے, اور ٹھنڈی اور تیز ہوائیں بھی چل رہی ہیں, جس کی وجہ سے سردی جو ہے وہ دوبارہ لوٹ آئی ہے. درجہ حرارت کی بات کریں تو آج زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت جو ہے وہ 20 ڈگری سینٹی گریڈ, جبکہ کم سے کم جو ہے وہ 12 ڈگری سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا گیا ہے, جبکہ ہوا میں جو نمی کا تناسب ہے وہ 90% ریکارڈ کیا گیا ہے. جی جی سہیرہ, آپ کا بہت شکریہ, آپ نے موسم کے حوالے سے ہمیں اپڈیٹ کیا. اس سیگمنٹ کا آغاز کرتے ہیں, اور ہمارے ساتھ موجود ہیں علی حیدر گیلانی, MPA پاکستان پیپلز پارٹی. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام, بہت شکریہ آپ کا. ٹھیک ٹھاک ہے, خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ. ٹھیک ہے جی. سب سے پہلے تو بات کریں, حکومت مخالف عوامی مارچ کا ہو چکا ہے آغاز. بے نظیر عوامی مارچ کل ملتان 3 مارچ کو یہ پہنچے گی, اور کل کیا سیناریو ہونے والا ہے انہی سے جان لیتے ہیں. کیا دیکھ رہے ہیں کل کی کیسی سچویشن ہوگی؟ ویسے تو خاصی ہائپ ہے, لیکن آپ کس طریقے سے تمام چیزوں کو دیکھ رہے ہیں؟ بسم اللہ. چیئرمین صاحب نے 27 سے پہلے ایک اسٹریٹجی بنائی کہ ہم عوامی مارچ کریں گے اس حکومت کی نالائق پالیسیوں کے خلاف, مہنگائی کے خلاف, بے روزگاری کے خلاف, انکمپٹنس جو اس گورنمنٹ کی ہے, معاشی طور پہ جس بدحالی کے خلاف, نوجوانوں کے جو مسائل ہیں ان کے لیے, اور پھر بیسک جو رائٹس سلب کیے گئے ہیں میڈیا کے, عوام کے, ان کے لیے, ان کے عوام کی حاکمیت کے لیے, ان کے حقوق کے لیے یہ لانگ مارچ جس کو بے نظیر عوامی مارچ کا نام دیا گیا ہے, وہ انہوں نے 27 کو کراچی سے شروع کیا, اور آج چوتھا دن ہے. 4 دن سے چیئرمین بلاول اور ان کی بہن آصفہ بھٹو تمام لیڈرشپ کے ساتھ آج انشاءاللہ تعالی وہ پنجاب, جنوبی پنجاب میں داخل ہوں گے, اور ان کو جو رسپانس مل رہا ہے میں سمجھتا ہوں وہ اس حکومت کے خلاف ایک ریفرینڈم ہے جو پورے پاکستان میں جاری ہے, اور جو 8 تاریخ کو یا 9 تاریخ کو ہم اسلام آباد پہنچیں گے, اور اسلام آباد پہنچ کر یہ جو عوامی مارچ ہے اس کا اختتام ہوگا.
لیکن اس مارچ کے جو مقاصد ہیں وہ تو ہم نے مارچ کے مکمل ہونے سے پہلے ہی میں سمجھتا ہوں اچیو کر لیے ہیں کافی حد تک. جب سب سے پہلا نعرہ گو سلیکٹڈ گو کا لگایا تو واضح ہو گیا کہ مقصد کیا ہے. جی مقصد تو اس کو گھر بھیجنا ہے, عمران خان کی حکومت کو گھر بھیجنا مقصد ہے. نو کانفیڈنس موشن کے ساتھ, تمام ایک ڈیموکریٹک آپشن کے ساتھ ہم نہیں چاہتے کہ عمران خان کی حکومت یا عمران خان کو موقع ملے کہ وہ کہے کہ مجھے شہید کیا گیا ہے سیاسی طور پہ. ہم اس کو آئینی طور پہ آئینی طریقے سے گھر بھیجیں گے, اور آئینی جو راستہ ٹول ہمارے پاس موجود ہے وہ نو کانفیڈنس موشن کا ہے. مجھے بڑی خوشی ہوئی اس بات سے کہ تمام اپوزیشن کی جماعتوں نے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کی جو اسٹریٹجی ہے اس کے اوپر ایگری کیا, اس کے اوپر اعتماد کیا, اور انہوں نے بھی نو کانفیڈنس جس کے وہ پہلے خلاف تھے اب نو کانفیڈنس کے لیے وہ بھی یکجو ہو گئے ہیں اور یکجاں ہو کے نو کانفیڈنس کے لیے کام کر رہے ہیں. جو مارچ ابھی پہنچا نہیں ہے, ابھی آدھا راستہ بھی نہیں ہوا اور عوام کو ریلیف ملنا شروع ہو گیا ہے. ہمیشہ ایسے ہوتا ہے, آپ کو یاد ہوگا پچھلے سال مارچ میں بھی ان دنوں میں چیئرمین سینٹ کا الیکشن ہو رہا تھا, یوسف رضا گیلانی صاحب سینیٹر منتخب ہوئے تو عمران خان صاحب نے توجہ دی, لوگوں کو فنڈز دیے, 50-50 کروڑ اپنے ایم این ایز کو دیے, ایم پی ایس کے بھی کام کیے, اور جو کہ ان کو پہلے 3 سال بالکل یاد نہیں تھے. تو امید ہمیں یہ ہے کہ جو کام وہ نہیں عوام کے لیے بہتری کے لیے وہ نہیں کر پا رہے تھے ہمارے مارچ سے, چلو ان کے عوام کی مشکلات میں تو آسانی آئے گی. اور جو عمران خان ہے وہ اب مکمل طور پہ میں سمجھتا ہوں گھبرا چکے ہیں, اور انشاءاللہ تعالی اسلام آباد جانے سے پہلے شاید یہ اپنی حکومت ہی توڑ دے. یعنی آپ کی یہ ایکسپیکٹیشن ہے کہ وہ اپنا ٹائم پورا نہیں کر پائیں گے اور اس مارچ کے خوف سے وہ یقیناً گھر چلے جائیں گے؟ دیکھیں, سیاست میں کچھ بھی پاسبل ہے, سیاست میں ہر چیز کی پاسبلٹی ہو سکتی ہے. ہم ذہنی طور پہ بالکل تیار ہیں کہ ہم چاہے ہاریں یا چاہے جیتیں, ہم نو کانفیڈنس موشن اس گورنمنٹ کے ساتھ خلاف لے کے آئیں گے. اور مجھے پوری امید ہے, جو نمبر گیم کی اگر ہم بات کریں اور نمبرز کی بات کریں تو مجھے لگتا ہے کہ عمران خان اب کچھ دنوں کے مہمان ہیں. میں یہ کانفیڈنس کے ساتھ کہہ رہا ہوں کیونکہ میں نے اس پہ ورکنگ بھی پہلے بھی کی ہوئی ہے, اور اس دفعہ بھی ورکنگ ہم دیکھ رہے ہیں اپوزیشن کی جماعتوں کی. انشاءاللہ تعالی عمران خان کے دن اب گنے جا چکے ہیں. مقصد یہ نہیں ہے کہ عمران خان گھر چلا جائے یا عمران خان کے ساتھ ہمارا کوئی ذاتی دشمنی ہے. جو عمران خان نے کرنا تھا وہ تو اس نے کر لیا, جیلوں میں ڈالنا تھا پولیٹیکل لیڈرشپ کو وہ ڈال لیا, پولیٹیکل وکٹمائزیشن کرنی تھی وہ کر لی. پرابلم ہمیں جس کے لیے ہم مارچ کر رہے ہیں کہ ہم عوام جو ہے اب ہم سے سوال کرتی ہے, اپوزیشن کی جماعتوں سے سوال کرتی ہے کہ آپ نے ہمارے حقوق کے لیے کیا کیا. کیا آپ اپنی باری کا انتظار کر رہے ہیں یا اور اپنے انتظار کر رہے ہیں کہ جو غریب ہے وہ بالکل پس جائے اور مر جائے, اس کا انتظار کر رہے ہیں آپ؟ کیونکہ معاشی طور پہ ایک جو مزدور ہے یا جو 2 کروڑ مڈل کلاس سے لوگ سطح غربت میں گئے ہیں پچھلے 3 سالوں میں, ایک نیٹ فوڈ ایکسپورٹر سے ہمیں نیٹ فوڈ امپورٹر بنا دیا گیا ہے. 3 سال پہلے اس قلت سرکار کے آنے سے پہلے ہم اپنی چینی میں خود کفیل تھے, باہر ایکسپورٹ کرتے تھے. ہم اپنے ویٹ میں گندم میں خود کفیل تھے, باہر ایکسپورٹ کرتے تھے. ہم چاول ایکسپورٹ کرتے تھے. 3 سال کے اندر ہمیں ان تینوں اجناس جس کے اندر ہم خود کفیل تھے ان کو ہم امپورٹ کرنے پہ آ گئے ہیں. پاسکو کہتا ہے کہ 22 لاکھ میٹرک ٹن کا بمپر کراپ ہوئی ہے, ہم نے ٹارگٹ بھی اچیو کر لی ہیں. تو پھر ہم کیوں ویٹ امپورٹ کر رہے ہیں یوکرین سے اور رشیا سے؟ اور عمران خان صاحب کی جو پرسوں ایک مایوس کن تقریر تھی, جو ایک ہارے ہوئے وزیر اور ایک شکست خوردہ انسان کی تقریر تھی, جس میں صرف یہ ان کا کہنے کا مقصد تھا کہ میں امپورٹ کر رہا ہوں یہ چیز, میں گیس امپورٹ کر رہا ہوں. امپورٹ کرنا کوئی ایک فخر والی بات نہیں ہے. ہم پہلے ایکسپورٹ کرتے تھے, آپ کی وجہ سے ہم امپورٹ کر رہے ہیں. تو یہ ایک لمحہ فکریہ ہے پاکستان کے عوام اور پاکستان کی اکانومی کے لیے, جس کے لیے ہمیں اگر ہم باہر نہ نکلیں تو یہ ایسی سچویشن آ جائے گی کہ آنے والی حکومت اس کو نہیں سنبھال پائے گی. جو انہوں نے گیس کے ساتھ کیا, جو انہوں نے مہنگائی پر یونٹ کی, ہم جب ہماری حکومت تھی 5 روپے یونٹ بجلی تھی, 40 روپے یونٹ بجلی ہو رہی ہے. مجھے یہ بتائیں کہ ادویات 600% مہنگی کر دی پچھلے 3 سالوں میں. صحت کارڈ کا ڈرامہ رچا کر لوگوں کو, جس کے اوپر پیناڈول کی گولی ملتی ہے صرف, جو
انسان خود بھی لے سکتا ہے، جو پہلے 9 روپے کی تھی اب 30 روپے کی ہے وہ بھی. تو یہ ملک کو کس طرف لے کے جا رہے ہیں؟ اگر ہم ابھی نہ نکلیں، ہم ابھی عوام کی حقوق کے لیے نہ نکلے تو مجھے لگتا ہے بہت دیر ہو جائے گی. تو اس لیے بلاول صاحب نے یہ عوامی مارچ کا انعقاد کیا اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ عوامی مارچ ایک کامیاب مارچ ہوگا. ٹھیک ہے. بے نظیر عوامی مارچ جس کا آغاز ہو چکا ہے، پہلے تو ہم اس کے مقاصد کو تو آپ نے بریفلی ہمیں ایکسپلین کر دیا، لیکن اب ہم اس کے انتظامات کی جانب آتے ہیں، بیکاز دس از اے ویری میجر کنسرن. تو اب کیسے انتظامات ہیں، کیسے مینج کیا جا رہا ہے؟ اوبیسلی ٹریول کرنا، اور کہاں سے ٹریول کر رہے ہیں، اور ملتان آنا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ عوام کا ایک جذبہ ہے، اور چیئرمین بلاول کے ساتھ اور پیپلز پارٹی کے ساتھ، خصوصاً بلاول بھٹو صاحب کے ساتھ عوام کی جو محبت ہے وہ ہمیں نظر آ رہی ہے. پیپلز پارٹی ایک لیفٹ کی جماعت ہے. پیپلز پارٹی کی جو نمائندگی ہے اس میں غریب بھی ہیں، مڈل کلاس بھی ہے، اپر مڈل کلاس بھی ہے، تمام جو لوگ ہیں وہ زمیندار کلاس بھی ہے، وہ پیپلز پارٹی سے اور چیئرمین سے محبت کرتے ہیں. لیکن ان کا جذبہ جو ہے اس کو میں سلام پیش کرتا ہوں کہ جو پچھلے 4 دنوں سے سفر میں ہیں اور جس طرح وہ رہ رہے ہیں. جہاں تک آپ کی انتظامات کا سوال ہے، یہ بڑا پرٹیننٹ کویسچن ہے. انتظامات پاکستان پیپلز پارٹی ملتان ڈسٹرکٹ نے کمپلیٹ کرنی ہے. یوسف رضا گیلانی صاحب کی سربراہی میں اور مخدوم احمد محمود صاحب کی سربراہی میں ساؤتھ پنجاب کے جتنے بھی پروگرامز ہیں وہ فائنلائز ہو چکے ہیں. ان کا شیڈیول بھی جاری ہو چکا ہے. اور جہاں تک بات ہے رحمیہ خان اور ملتان میں عوام کے رہنے کا بندوبست، وہ بھی انتظامات مکمل ہو چکے ہیں، جس کے بارے میں ابھی آپ کو تھوڑا سا بریف کرنا چاہوں گا، آپ کے ناظرین کو بھی بریف کرنا چاہوں گا. لیکن اس سے پہلے میں یہ بتانا چاہوں گا کہ چیئرمین صاحب جب گھوٹکی سے پنجاب انٹر کریں گے تو کوٹ سبزل پہ ان کا ایک بہت بڑا استقبال ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ آج. اس کے بعد وہ پہنچیں گے چوک بہادر پور، جہاں پہ رات کو ان کا ایک بہت بڑا ایک پبلک گیدرنگ ہوگی جس سے وہ ایڈریس کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اس کے بعد رات ان کا قیام رحمیہ خان میں ہوگا. کل انشاءاللہ تعالیٰ وہ رحمیہ خان سے صبح سویرے نکلیں گے اور وہ پہنچیں گے پہلے بہاول پور سے ہوتے ہوئے لودھرا سے استقبال ہوتا ہوا وہ ملتان ڈسٹرکٹ کی حدود میں انٹر کر جائیں گے. ٹھیک ہے، ہم اس ڈسکشن کو کنٹینیو کرتے ہیں. ہمارے ساتھ کالر ہے لطیف ملسی سے. السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ اوکے جی، کال ڈراپ ہو چکی، کوئی بات نہیں، آپ ہمیں دوبارہ بھی کال کر سکتے ہیں. پلیز اپنی بات کنٹینیو کیجیے گا. آپ انتظامات کے حوالے سے ایکسپلین کر رہے تھے. جو ہم نے ملتان میں انتظامات کیے ہیں عوامی مارچ کے شرکا کے لیے، ان کی تفصیل کچھ ایسے ہے کہ ہم نے جناح ٹاؤن کے اندر ان کی رہائش کا بندوبست کیا ہے. ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں 35 to 45,000 پیپل، جو کہ ایک بہت بڑا نمبر ہے، بہت بڑا نمبر ہے. اور ان کے رہنے کا بندوبست جو ہم نے کیا ہے وہ اسی حساب سے کیا ہے کہ ہم سیفلی 40 to 50,000 لوگوں کی اکوموڈیشن کا بندوبست ادھر ملتان میں کر سکیں، اور اس طرح سے کر سکیں کہ آنے والے شرکا کو بھی آسانی ہو، ملتان میں رہنے والے شہریوں کو بھی آسانی ہو. اور جب وہ ملتان سے جائیں تو ملتان کی عوام ہمیں جو انتظامی کمیٹی ہے اس کو برا بھلا نہ کہے، بلکہ ہمیں ایک اپریشیٹ کرے کہ جس احسن طریقے سے ہم نے اتنے بڑے مارچ کو سٹے بھی کروایا ہے اور اس کے بعد ہم نے ان کو روانہ بھی کیا. کیونکہ مینجمنٹ سب سے بڑا کنسرن ہوتا ہے کہ کراؤڈ کو مینج کرنا. تو وٹ ڈو یو تھنک کہ اتنی بڑی تعداد لوگوں کی اس کو مینج کرنا مشکل؟ ہم نے پہلے بھی کیا ہوا ہے، لانگ مارچز بھی پہلے کیے ہوئے ہیں. لیکن میری اپنی پولیٹیکل لائف کے اندر میں نے بہت بڑی پبلک گیدرنگ بھی دیکھی ہوئی ہیں. لیکن اس طرح کا اوور نائٹ سٹیز جو ہے وہ ہمارے لیے میرے لیے ایک نئی چیز تھی. لیکن ہم نے ایک بڑے اچھے طریقے سے انتظامات کیے ہیں جو میں آپ کے ناظرین کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہم نے جو ٹینٹ سٹی بنایا ہے جس میں شرکا رہیں گے، اس میں تقریباً 100 ٹینٹس ہیں، 100 کینپیز ہیں، جس کے اندر ہر کینپی کے اندر تقریباً یہ 50 اور 50 سے نہیں زیادہ لوگ رہیں گے. تقریباً 500 لوگوں کی ایک کینپی ہوگی، 500 لوگوں کی. تو وہ اگر آپ 100 سے کریں تو وہ 50,000 بن جاتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے 300+ واش رومز کا ارینجمنٹ کیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ 90 شاور کیبنس بھی ہیں. وہاں پر ایک ہمارا سیکیورٹی روم بھی ہے. تمام جو شرکا ہیں، جو ٹینٹ سٹی ہے جو ہم نے ادھر لگایا ہے بائی پاس کے اوپر، اس کی سیکیورٹی کا بھی بندوبست ہے. ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ ایک اور کالر ہے مسز خالد ملتان سے. السلام علیکم، کیسی ہیں آپ؟ اللہ کا شکر، ٹھیک، آپ سنائیں. میں بالکل ٹھیک. کیا کہنا چاہیں گی؟
میں ریاست گرامی سے میرا سوال یہ ہے کہ ہمارے بنے ہوئے تھے کارڈ بے نظیر والے، تو انہوں نے پچھلے مائی سے بند کر دیے ہیں اور ہم اتنا خوار کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں بے نظیر تو مر گئی ہے، وہ تو شہید ہو گئی ہے، اس کا تو کوئی نہیں ہے، اور اسلام میں وہ کہتے ہیں برا بھلا کرتے ہیں. پھر ہم نے کہا احساس پروگرام جو کہتے ہیں وہ اسی میں شامل ہو گیا ہے، اس کے لیے بھی ہم لوگ جا رہے ہیں. وہاں جاؤ کوئی بھی سنوائی نہیں ہے ہمیں. اور میں ان کی بہت بڑی خامن تھے، تو وہ ہمارے گھر میں گیلانی صاحب آئے تھے، تو ان کا وہاں جلسہ بھی جو تھا دارا بستی میں، لیکن اب میں جس ہو گئی ہوں یہاں 9 نمبر میں، تو میں ان سے بھی ملنا چاہوں گی اور ان سے بھی درخواست کروں کہ ہمارا کوئی مسئلہ حل کریں. ٹھیک ہے، علی حیدر گیلانی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، آپ ان سے ڈائریکٹلی بھی بات کر سکتی ہیں. جی جی السلام علیکم. وعلیکم جی السلام. میں نے آپ کی بات سنی ہے. دائرہ بستی میں پہلے آپ رہتی تھیں اور اب آپ 9 نمبر شفٹ ہو گئی ہیں. مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے آپ کی آپ سے بات کر کے، لیکن ایک دکھ بھی ہوا ہے کہ آپ کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے جو پروگرام تھا پہلے آپ اس میں شامل تھی، لیکن اب اس حکومت نے جو سلیش کیا ہے، 40% انہوں نے جن کو پہلے رقم مل رہی تھی خواتین کو، 40% خواتین کو انہوں نے اس لسٹ میں سے نکال دیا ہے پچھلے 2 سال میں. اور وہ ثانیہ نشتر صاحبہ سے اگر ہم سوال جب ہم کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ وہ کہتی ہیں فلور آف دا ہاؤس پہ پالیسی اسٹیٹمنٹ دے کر سینٹ میں کہ وہ لوگ جن کو ہم نے 40% کو نکالا ہے وہ اس کارڈ کے حقدار نہیں ہیں. بڑے افسوس سے میں یہی آپ سے کہنا چاہتی ہوں، بے شک آپ وزٹ کر سکتے ہیں. میرے 2 بیٹے ہیں چھوٹے اور میری 3 بیٹیاں ہیں. میں نے بیٹیوں کی شادی کی ہے، انہیں کچھ بھی نہیں دیا، کچھ اور میرے پاس تھا. تو لوگوں نے مجھے کہا کہ ڈاکٹر صاحب کے پاس جائیں، وہاں جائیں. میں ہر جگہ گئی ہوں، کسی سے میری سنوائی نہیں ہوئی. میں نے صرف نکاح کر کے بچیوں کو دے دیا. میں نے ابھی جہیز ان کو دینا ہے. میں بہت ہی پریشان ہوں. شک آپ یہاں 9 نمبر میں آئے، وزٹ کریں، دیکھ لیں میں کس حالت میں ہوں اور نہ میں کسی سے بات کر سکتی ہوں. میں آپ کا نمبر اسٹوڈیو سے اگر آپ کی اجازت ہو تو میں لے لوں اور پھر میں آپ سے رابطہ کر کے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا اس مسئلے کو ہم انشاءاللہ حل کرنے کی بہت بہت مہربانی، بہت شکریہ. اور میں بہت مشکور ہوں یوسف رضا گیلانی صاحب سے، کیونکہ وہ ہمارے گھر آئے تھے. میں اس وقت وہاں رہتی تھی دارا بستی میں، اب میں یہاں شفٹ ہوئی ہوں. آپ کا بہت شکریہ مسز خالد. جی آپ کا بہت شکریہ پروگرام میں شامل ہونے کا، اور انشاءاللہ آپ کا یہ جو مشکل ہے، یہ جو ایشو ہے، اس کو جلد از جلد سالو کیا جائے گا. جی پلیز کنٹینیو کیجیے گا. انتظامات کے حوالے سے بات ہو رہی تھی جو کہ ہائیلی اپریشیٹڈ. اس سے پہلے جو انہوں نے بات کی، بڑا افسوس ہے کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا ایک پائلٹ پروجیکٹ پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنی حکومت میں دیا، جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ پوری دنیا میں سراہا جاتا ہے کہ پاورٹی ایلیویشن کا اتنا بڑا میسو پروگرام ہے. اور حکومت جب تبدیل ہوئی تو انہوں نے اس کا نام تبدیل کر کے احساس پروگرام کر دیا، اور وہ سمجھتے ہیں کہ احساس پروگرام نام رکھ کے وہ عوام کو دھوکہ دے سکتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ عوام جس طرح دی کالر فرما رہی تھیں کہ وہ بے نظیر کے پیسے ہیں، کہ وہ بے نظیر کیا کے نام کا وہ پروجیکٹ پاکستان پیپلز پارٹی نے دیا تھا. تو عوام میں شعور دیکھیں ہے، عوام کو پتہ ہے کہ یہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام اور احساس پروگرام میں کوئی فرق نہیں ہے، صرف نام کی تبدیلی کا فرق ہے. جہاں تک تعلق ہے ٹھیک ہے، اس کو ہم کنٹینیو کرتے ہیں، لیکن یہاں پر وقت ہو جاتا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا. بریک کے بعد واپس آئیں گے اور جو ڈسکشن چل رہی ہے عوامی مارچ کے حوالے سے، بے نظیر عوامی مارچ کے حوالے سے، اس کو کنٹینیو کرتے ہیں. ویلکم بیک، آپ دیکھ رہے ہیں روہی ایٹ 10. بریک کے بعد ہم آ چکے ہیں واپس ایک دفعہ پھر سے پروگرام میں. آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. علی حیدر گیلانی ہمارے مہمان بنے ہیں آج کے شو کے اور آج کے اس سیگمنٹ کے. ایم پی اے پاکستان پیپلز پارٹی. بات ہو رہی ہے حکومت مخالف عوامی مارچ کے حوالے سے، اور جہاں عوامی مارچ کی بات ہو رہی ہے وہاں پر سندھ حقوق مارچ کے حوالے سے بھی بات کرتے ہیں. وفاقی وزیر علی زیدی صاحب کا کہنا ہے کہ اگر بلاول بھٹو زرداری وزیر اعظم بن جاتے ہیں تو بہت سارے لوگ پاکستان چھوڑ جائیں گے. اس بیان کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ میں اس بارے میں کیا بات کروں، اور علی زیدی کوئی ایسا پولیٹیشین نہیں ہے یا کوئی سیاسی ورکر نہیں ہے جس کی بات کو میں رسپونڈ کرنا چاہوں گا. میرے لیے وہی از نو بڈی. میرے لیے وہ ایک عمران خان کا ایک کرائے کا نمائندہ ضرور ہو سکتا ہے، لیکن ایک پولیٹیکل ورکر نہیں ہے جو پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہا ہے. بالکل بھی میں اس کی بات پہ کمنٹ نہیں کرنا چاہوں گا. نتھنگ ٹو ڈو وتھ پالیٹکس. اور آپ کی انفارمیشن کے لیے اور آپ کے ناظرین کی انفارمیشن کے لیے کہ پاکستان سے اس سے پہلے منسٹر بننے سے پہلے 15-20 سال انہوں نے وہ دبئی میں رہے ہیں، نوکری کی ہے، اور اس کے بعد اس
حکومت کے بعد انہوں نے پھر واپس چلے جانا ہے, ٹکٹیں ان کی کٹی ہوں گی, انہوں نے باہر چلے جانا ہے. بلاول بھٹو نے اس ملک میں رہنا ہے, اس کی بہن نے اس ملک میں رہنا ہے, اس کے والد نے اس ملک میں رہنا ہے. عمران خان نے ایک تقریر کی کل پرسوں, بڑی مایوس کن تھی. ایک سائڈ کے اوپر اسکرین پہ بلاول اور آصفہ بھٹو لانگ مارچ میں خطاب کر رہی تھیں, اور دوسری ہی سائڈ پر عمران خان صاحب فرما رہے تھے کہ ان کے بچے باہر ہوتے ہیں, ان کے بچے باہر رہتے ہیں, ان کی پراپرٹیز باہر ہیں. تو میرا سوال یہ ہوا کہ عمران خان صاحب, آپ کے بچے, آپ کے دونوں بچے, آپ کے بلکہ تینوں بچے, ایک جو آپ کا بچہ ابھی آپ نے ڈکلیئر بھی نہیں کی ہوئی, وہ تینوں ملک سے باہر ہیں, ان کی پرورش بھی اور لوگ کر رہے ہیں, ان کا پراپرٹیز بھی ان کی باہر ہیں, اور جس پراپرٹی میں آپ رہ رہے ہیں یہ بھی انہوں نے آپ کو لے کے دی ہوئی ہے. تو آپ کے پاس کیا مورل جواز بنتا ہے یہ بات کرنے کا کہ یہ جو لیڈرشپ ہے پیپلز پارٹی کی یہ ملک سے باہر رہتی ہے؟ ٹھیک ہے, کنٹینیو کرتے ہیں. ہمارے ساتھ کالر ہے نجم بہاولپور سے. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ پلیز ٹی وی کا والیوم کم کر دیجئے. جی وعلیکم السلام, الحمدللہ اللہ کا شکر ہے. جی والیوم بلکہ میں نے بند کر دیا. ٹھیک ہے جی, کیا کہنا چاہیں گے؟ جی میں علی حیدر گیلانی صاحب سے اسلام کرنا چاہ رہا تھا. جی جی پلیز بات کریں. جی علی حیدر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی علی حیدر صاحب, میری آپ سے ایک ریکویسٹ تھی کہ میری والدہ کا نام اس میں بینیفیشری انکم سپورٹ میں پہلے تھا, ان کو پیسے نہیں مل پا سکے, اور اس کے بعد میری والدہ کا اب جو ہے 65 ایئرز ان کی جو ہے نا وہ ہے ایج. 65 ایئرز, ٹھیک ہے. آپ اپنا نام دہرائیں گے؟ نام نجم الحسن. نجم الحسن. جی جی پلیز کنٹینیو کریں. ہاں, میری والدہ کی 65 ایئرز ایج ہو گئی ہے, تو وہ ان کے فنگرز ویریفائی نہیں ہو پا رہے. بہاولپور میں ہی؟ جی بہاولپور سے. جی احمد پور شرکیہ, تحصیل احمد پور شرکیہ سے نجم الحسن. ان شاء اللہ تعالیٰ. نجم الحسن بھائی آپ کا بہت شکریہ. میں کوشش کروں گا کہ یہ معاملہ پہلے بھی ادھر میرے حلقے میں بھی ہو چکا ہے کہ جب ضعیف العمر جو خواتین ہیں ان کے فنگر پرنٹس میچ نہیں کرتے تو ان کے لیے ایک اور میکنزم ضرور بنا ہوا ہے. تو میں وہ چیک کر کے آئی ول گیٹ بیک ٹو یو, اور میں آپ کا نمبر بھی اسٹوڈیو سے لے لوں گا. ان شاء اللہ تعالیٰ میرا کوئی اسٹاف میں سے آدمی آپ سے انشاءاللہ اس کے بارے میں ان ٹچ بھی ہوگا اور آپ کا یہ مسئلہ بھی حل کرائیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے نجم صاحب, آپ کا بہت شکریہ پروگرام میں شامل ہونے کا. انشاءاللہ یہ ایشو جو ہے وہ جلد از جلد ریزالو کیا جائے گا. جی علی حیدر صاحب بات کو پلیز کنٹینیو کیجیے. اور سب سے پہلے تو آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ کرنٹ سچویشن کو دیکھتے ہوئے وٹ ڈو یو تھنک کہ اپوزیشن جماعتیں سیم پیج پر ہیں یا نہیں؟ بالکل جی, اپوزیشن جماعتیں سیم پیج پر ہیں اور ان کو ہونا بھی چاہیے, کیونکہ اپوزیشن عوام کو اور مایوس نہیں کر سکتی. ہم عوام کو جواب دہ ہیں, ہم اپوزیشن کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. عوام ہم سے سوال کرتی ہے کہ آپ نے اس حکومت کو گھر بھیجنے کے لیے یا اس حکومت کو کٹہرے میں لانے کے لیے کیا کیا ہے. تو ہم جواب دہ ہیں. تو اپوزیشن کو بڑے اپنے کارڈ سوچ سمجھ کے کھیلنے چاہیے, اپوزیشن کو یونائٹڈ رہنا چاہیے, اور اپوزیشن کو اس حکومت کے خلاف ایک ہونا چاہیے. جہاں تک تعلق ہے, جو وہ 12ویں کھلاڑی ہیں ہمارے ملتان کے, وہ پھر رہے ہیں 22 اور 25 لوگوں کے ساتھ ادھر سندھ میں مارچ کر رہے ہیں, اور وہ سمجھ رہے ہیں کہ بہت زیادہ ان کو مقبولیت حاصل ہوگی, یا بہت زیادہ گالیاں دے کے وہ یہ بدتمیزی کر کے اپنے لہجے سے تو ان کو کوئی پذیرائی ملے گی, ان کی جماعت کو پذیرائی ملیں گی. تو میں سمجھتا ہوں وہ اس بھول میں ہیں. سندھ پہلے بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ تھا, آگے بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ہوگا. آپ کو اتنا کشٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ مہربانی کر کے واپس آ جائیں, کیونکہ آپ کے لیے ملتان ہی بھی عمر کوٹ بن چکا ہے, جہاں سے آپ 50-60 ہزار سے ہارے تھے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس ملتان میں اب آپ کے لیے کوئی سیاسی سپیس موجود نہیں ہے. تو اسی فرسٹریشن سے میں سمجھتا ہوں وہ باہر گئے ہیں. ٹھیک ہے, بلدیاتی الیکشن کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے, ہوں گے بھی یا نہیں؟ دیکھیں, بلدیاتی الیکشن کے بارے میں ابھی بات کرنا قبل از وقت ہوگا. ابھی تو امینڈمنٹس بھی پاس نہیں ہوئی, ابھی تک کمیٹی نے یہ ڈیسائیڈ نہیں کیا کہ وہ کب اس کو فلور پہ لے کے آئیں گی اور کب فائنلائز ہوگی. ابھی کافی امینڈمنٹس اس میں ہونے والی ہیں. آرڈیننس ہے, پرابیبلی مارچ کے میں وہ بل ٹیبل کریں گے, لیکن اگر ان کی حکومت رہی
تو یہ ٹیبل کر سکیں گے. اگر نئی حکومت رہی تو میرا نہیں خیال کہ یہ بلدیاتی الیکشن ہوں گے. لیکن جب حکومت تبدیل ہوگی تو پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان کی تمام اپوزیشن جماعتوں نے یہ بات طے کی ہوئی ہے کہ انہوں نے انتخابی اصلاحات کرنی ہیں, انہوں نے ایک چارٹر آف اکانومی کے اوپر بحث کرنی ہے, اور الیکشن کمیشن کے ساتھ مل کے آگے کے جو انتخابی اصلاحات ہیں ان کو فائنلائز کرنا ہے, اور پھر جا کر ہم انتخابات کی طرف جائیں گے اور بلدیات انتخاب. ٹھیک ہے, ان فیوچر حکومتی اتحادی جماعتوں کو آپ اپنے ساتھ دیکھ رہے ہیں؟ جی مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ ہمیں اگلے الیکشن میں کوئی پولیٹیکل سیٹلمنٹ کرنی پڑے گی پنجاب کی حد تک باقی جماعتوں کے ساتھ, کیونکہ باقی جماعتوں کو بھی پاکستان پیپلز پارٹی کی ضرورت ہے, کیونکہ اگر ہم ڈیوائیڈ ہو گئے, اپنی پاور کو ہم نے ڈیوائیڈ کر لیا تو اس کا فائدہ باقی قوتیں اٹھا سکتی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ سیاستدانوں کو جو ایک صحیح پولیٹیکل کلاس کو ریپرزینٹ کرتے ہیں ان کو یکجا ہونا پڑے گا اس حکومت کے خلاف, اور ایسے لوگوں کے خلاف جو کہ میں سمجھتا ہوں کام کو سمجھتے نہیں ہیں, جن کا سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں ہے, وہ آج سیاست اور ہمارے حکمران بنے بیٹھے ہیں, جن کو نہ بات کرنے کی تمیز ہے, نہ جن کو کام کرنے کا طریقہ ہے, نہ کوئی ایکسپیرینس ہے. تو ایسے لوگوں سے بہتر ہے کہ ہم جان چھڑوانے کے لیے ہم سب کو اکٹھا ہونا پڑے گا. ایک پوائنٹ میں آپ کے ناظرین کو بتانا چاہتا ہوں, جو لانگ مارچ, جو عوامی مارچ میں کل کے جلسے میں حاضر ہوں گے, ان کے لیے ہم نے انتظامات جو جلسے کے لیے کیے ہیں, ہماری باقاعدہ ایک جلسہ کی کمیٹی ہے, پنڈال کمیٹی ہے, میڈیا کمیٹی ہے, پھر اکاموڈیشن کے لیے کمیٹی بنی ہوئی ہے. اس طرح کافی ہم نے ٹرانسپورٹ کے حوالے سے بھی کمیٹی بنی ہے, ٹریفک پلان کے حوالے سے بھی کمیٹی بنی ہوئی ہے. تو جو لوگ بھی کل بلاول بھٹو صاحب کی عوامی مارچ میں حاضر ہوں گے کل شام کو, ان کے لیے ان کی پارکنگ کا بھی بندوبست ہے. چاروں سائڈوں پر بہاولپور بائی پاس کے چاروں اطراف جو سڑکیں ہیں, جو سامنے بی سی چوک کو جا رہی ہے, اور جو شیرشاہ والی جو روڈ ہے جو ادھر جا رہی ہے مظفر گڑھ کو جا رہی ہے, اس کے اوپر بھی 4 سپاٹس کے اوپر, اور اس روڈ بہاولپور والی روڈ کے اوپر بھی 4 سپاٹس کے اوپر فری پارکنگ سٹال ہے, سٹینڈ ہے, فری پارکنگ گاڑیوں کا سٹینڈ ہے, فری پارکنگ موٹر سائیکلز کا سٹینڈ ہے, اور آپ کی جو موٹر سائیکلز ہیں وہ انشورڈ ہوں گے, اور اس میں کوئی چوری کا خطرہ نہیں ہے, کیونکہ ہمیں لا اینڈ آرڈر کا بڑا خطرہ تھا. بالکل ٹھیک ہے. ایک اور کالر ہے ہمارے ساتھ, راؤ یقین الدین صاحب مظفر گڑھ سے. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ. کیا کہنا چاہیں گے؟ میں ماجوی صاحب آپ کے پروگرام کے بڑے اپریشیٹ کرتا ہوں کہ بہت اچھا پروگرام ہے, لوگوں کے لیے موقع ملا کہ وہ اپنے لیڈران سے گفتگو کر سکے. بہت شکریہ. میں علی گیلانی صاحب سے گفتگو کرنا چاہتا ہوں. پلیز کریں. گیلانی صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. گیلانی صاحب آپ کا جو میڈیا سیل ہے خصوصاً میں سندھ کی طرف سے میں سمجھتا ہوں بہت کمزور ہے. آپ نے اتنے اسپتال سڑکیں اتنے کام کیے, لیکن میڈیا سیل اس کو دکھا نہیں سکتا, بتا نہیں سکتا, جبکہ آپ کے مقابلے میں پی ٹی آئی کا جو میڈیا سیل ہے وہ بہت فاسٹ ہے, وہ ایک ایک چیز کو گناتا ہے, اور آپ اتنے کام کر کے بھی پیچھے رہ جاتے ہیں. آٹے کی بات چلتی ہے کہ آٹا پنجاب میں یہ ریٹ ہے, سندھ میں یہ ریٹ ہے, تو جو آٹا 1100 روپے پنجاب میں دیا جاتا ہے بھائی وہ تو ڈنگروں میں کھانے کے قابل نہیں ہے. یا 70 روپے ہمیں مل رہا ہے آٹا سے, تو وہ 1400 پڑتا ہے منتھ اپنا 10 کلو, اور 20 کلو 1400 میں, تو 20 کلو کا خیال ہے 1100 والا تو بھی کھایا جاتا. تو کراچی میں اگر سندھ میں 1400 مل رہا تو اچھا کھانے قابل آٹا ہے, یہاں والا آٹا کھایا نہیں جاتا پنجاب والا. یہ آپ بتا ہی نہیں سکتے یار. اور پوری پیپل پارٹی گوفری ہوئی ہے, اس طرح اچھے کام کر کے بھی آپ اس کو بتا نہیں سکتے کہ ہم نے یہ کچھ کیا ہے. تھینک یو سر. راؤ صاحب آپ کا بہت شکریہ پروگرام میں شامل ہونے کا. جی راؤ صاحب کی بات سے میں 100% ایگری کرتا ہوں, 100% ایگری کرتا ہوں. ہماری سوشل میڈیا کی جو ٹیم ہے اب آہستہ آہستہ وہ بہتر ہو رہی ہے. ایک کنونشن بھی پچھلے دنوں چیئرمین صاحب نے کیا ہے سوشل میڈیا کے ورکرز کے حوالے سے, اور میں دیکھ رہا ہوں کہ ہمارے سوشل میڈیا کی جو ٹیمز ہیں وہ ایکٹیو ہو رہی ہیں. ان کی بات بالکل درست ہے کہ ہم اس طرح پروجیکٹ نہیں کر سکے. چیئرمین صاحب نے کوشش بہت کی ہے اور کر بھی رہے ہیں کہ ہیلتھ سیکٹر میں سمجھتا ہوں پنجاب سے بہتر
हेल्थ फैसिलिटीज़ सिंध में मौजूद हैं। अगर आप NICVD को देख लें, आप लिवर के गंबट हॉस्पिटल को देख लें, आप जिना हॉस्पिटल में साइबर नाइफ को देख लें, ये ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं या ऐसे फैसिलिटीज़ हैं जो पूरे पाकिस्तान में कहीं नहीं है। और पूरे पंजाब, KPK, बलूचिस्तान, इवन GB के दोस्त भी हमारे जो पाकिस्तानी हैं वो सिंध में जाके इलाज कराते हैं। मैंने कल लोगों को लिवर ट्रांसप्लांट के लिए गंबट भेजा है जो पंजाब में फैसिलिटी मौजूद नहीं है। हम इनकी बात बिल्कुल दुरुस्त है राव साहब की कि हम उसको प्रोजेक्ट ही नहीं कर पा रहे, हम उनको बता ही नहीं सक रहे लोगों को। या तो प्रोपेगेंडा इतना ज़्यादा है पंजाब में कि सिंध को आपने चोरी समझना है, सिंध के लोगों को आपने जाहिली समझना है, सिंध के लोगों को आपने बेशऊराई समझना है, और सिंध की गवर्नेंस को और सिंध की मेडिकल फैसिलिटीज़ को, एजुकेशन फैसिलिटीज़ को और सिंध की गवर्नेंस को आपने बुरा भलाई कहना है। ये माइंडसेट बन गया है पंजाब के लोगों का। तो ये दूर करने के लिए हमें मेहनत करनी चाहिए। राव साहब की बात से मैं एग्री करता हूँ। इसके लिए हमें मीडिया का इस्तेमाल करना चाहिए, सोशल मीडिया का इस्तेमाल करना चाहिए, इलेक्ट्रॉनिक प्रिंट मीडिया, और साथ साथ अवेयरनेस कैंपेन ज़रूर चलनी चाहिए। कि मैं आपको एक मिसाल दूँ, जिस तरह इन्होंने फरमाया वीट की जो प्राइस थी, हमने जैसे सपोर्ट प्राइस रखी तो 1800 इन्होंने की, हमने 2200 की। इन्होंने हमारी वजह से अब 2000 की, अब 2150 की तरफ जाना चाह रहे हैं पंजाब गवर्नमेंट, जो अभी तक अनाउंस नहीं हो सका। तो देखें, पीपल्स पार्टी ने तो अपनी वीट की प्राइस को अपने काश्तकार को वहां पर सिक्योर कर लिया। इन्होंने अपने काश्तकार का बुरा हाल कर दिया और साथ ये कहा कि स्मगल हो जाती है जी वीट, इसलिए किल्लत होगी कि सिंध से अफगानिस्तान स्मगल होगी। सिंध और अफगानिस्तान का बॉर्डर कैसे मिलता है ये मुझे इमरान खान साहब बताएं, या उनकी जो टीम है असद उमर टाइप लोगों की, कि वो हमें बताएं कि वो कैसे एक्सपोर्ट हो गई, क्या बॉर्डर उनका मिलता है अफगानिस्तान और सिंध का। ये एक फजूल बातें हैं जो कि प्रोपेगेंडा है सिंध की गवर्नेंस के हवाले से। इनकी बात से मैं 100% एग्री करता हूँ, हमें मेहनत करने की जरूरत है। ठीक है, इस हवाले से मजीद बात करेंगे, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक, आप देख रहे हैं रोही एट 10। ब्रेक के बाद हम आ चुके हैं वापस एक दफा फिर से आपको प्रोग्राम में, इस सेगमेंट में खुशामदीद कहते हैं। अली हैदर गिलानी साहब हमारे साथ मौजूद है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से हुकूमत मुखालिफ बेनजीर अवामी मार्च का हो चुका है आगाज, और कल जो है सजने जा रहा है, ये सब कुछ, ये सीन सजने जा रहा है मुल्तान में 3 मार्च को। इस हवाले से जो तैयारियां हैं, जो इंतजामात हैं, उस हवाले से हम जान रहे थे अली हैदर गिलानी साहब से। और अब बात करते हैं कि मार्च में कौन कौन शरीक होगा, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट। जी बिल्कुल जी, मार्च में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तमाम लीडरशिप है, तमाम MPs MNAs होंगे, जिनमें ख़वातीन भी होंगी। लेकिन हमने डिस्करेज किया है, प्रिंसिपली हमने ये बात फैसला किया है कि ख़वातीन को हमने मार्च में शामिल नहीं करना, क्योंकि उनकी सिक्योरिटी, उनके तहफ़्फ़ुज़ वो हमारे लिए बड़ा अवलीन है। आजकल जिस तरह लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है महंगाई की वजह से, और वैसे भी पंजाब में PTI की गवर्नमेंट में, तो हमें ये प्रिंसिपल डिसाइड किया था कि जो ख़वातीन हमारे साथ लॉन्ग मार्च में आना चाहती हैं तो वो डायरेक्ट एक दिन के लिए इस्लामाबाद आ जाएं और इस्लामाबाद वाले जलसे में वो मौजूद हों। वरना हम उनको डिस्करेज कर रहे हैं लॉन्ग मार्च में साथ आने के लिए। लेकिन कुछ ऐसी जालियाँ ज़रूर हैं जो हमारे रोकने के बावजूद भी आ रही हैं, और वो इधर होंगी मुल्तान में भी। लेकिन हमें उनको डिस्करेज किया कि आप लॉन्ग मार्च में ना आएँ, आप जलसे गाह में जो जलसा इस्लामाबाद में होगा आप डायरेक्टली वहाँ पे आ जाएं। तो हमारी सारी जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो विमेन विंग है पूरे पाकिस्तान की, फरियाल तालपुर साहिबा उनकी प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने ये सारा प्लान चॉक आउट किया है कि वो ख़वातीन को उधर इस्लामाबाद वाले जलसे में मदऊ करें। इंतज़ामिया अब तक हमारे साथ उनका एक बड़ा अच्छा वर्किंग रिलेशनशिप है, हमारे साथ उनका काम चल रहा है। मैं इस टाइम इस मौके पे सराहूँगा भी सही इंतज़ामिया को। DC साहब, CPO, स्पेशली RPO साहब और कमिश्नर साहब ने हमें बड़ा फैसिलिटेट किया है। हमने जो भी कहा है उन्होंने उस बात पे, जो जायज़ बातें थी, जो समझते थे कि वो डूएबल है, वो उन्होंने हमें उसमें फैसिलिटेट भी किया है। अनलाइक जो पिछला मार्च हमने इधर PDM का किया था, जिसमें प्रॉपर क्रैक डाउन हुआ था हमारे ऊपर पर्चे हुए, मेरे भाई जेल में गए, तो बहुत एक बुरा बहुत केओस था। लेकिन उसमें भी हमने लाखों की तादाद में लोग उस जलसे में शरीक हुए। तो इस दफ़ा भी इंशाअल्लाह ताला एक बहुत भरपूर किस्म का शो होगा, बहुत एक फेस्टिव माहौल होगा। हम समझते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और
پاکستان کا جو کلچر ہے اس کو ہم ساتھ ساتھ لے کے چلیں. جنوبی پنجاب کے عوام سے آپ کی کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں کل کے دن کے لیے؟ دیکھیے جنوبی پنجاب کی عوام اپنے چیئرمین بلاول سے بہت پیار کرتی ہیں اور پیپلز پارٹی سے ان کا ایک ایفیلیشن ہے, بی بی کے ساتھ بھی بہت ایفیلیشن ہے, اور اسی طرح بھٹو خاندان کا بھی جنوبی پنجاب کے ساتھ اتنا ہی محبت اور اتنی ہی افیکشن ہے. آپ کو یاد ہوگا پچھلے پی ڈی ایم کے جلسے میں چیئرمین صاحب کو کووڈ ہو گیا تھا تو عصیفہ بھٹو آئی تھی. میں آپ کے ناظرین کو بتانا چاہوں گا کہ ہم دوبارہ عصیفہ بھٹو زرداری کو ملتان میں ویلکم کرنے جا رہے ہیں. وہ آئیں گی, تقریر بھی کریں گی. ان کا پولیٹیکل جو سفر ہے میں سمجھتا ہوں اس کا آغاز بھی ملتان میں ہوا تھا, تو آج پھر وہ ملتان آ رہی ہیں اور بڑی ایکسائٹیڈ ہیں ملتان آنے کے لیے. ہم سب بہت ایکسائٹیڈ ہیں, عوام بہت ایکسائٹیڈ ہے جب ان کو پتہ چلا کہ عصیفہ بھی ساتھ آ رہی ہیں. اور جو تصویریں وہ دیکھ رہے ہیں بہن بھائی ایک دوسرے کا ساتھ دے رہے ہیں, اور بہن بھائی کی جو آپس میں جو بانڈنگ ہے اس کو دیکھ کے عوام جو ہے وہ بہت خوش ہے, اور ہمیں بڑا اچھے سینز نظر آ رہے ہیں. اگر یہ دونوں بہن بھائی میں سمجھتا ہوں کہ ٹرک پر لانگ مارچ کے ٹرک پر پنجاب کا دورہ کر لیں تو میں سمجھتا ہوں کہ باقی کسی اور جماعت کی کوئی وہ نہیں ہوگی. پاپولر ووٹ جو ہے وہ پیپلز پارٹی بلاول بھٹو اور اس کی ان کی ہمشیرہ جو ہے عصیفہ بھٹو وہ پنجاب میں کیش کر جائیں گے. چلیں, آل دا ویری بیسٹ فار ٹمورو اینڈ فار دی فیوچر ایز ویل. اینڈ پر کیا پیغام دینا چاہیں گے آپ پاکستان کی عوام کو؟ دیکھیے پاکستان کی عوام کو میں یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ یہ مارچ آپ لوگوں کے لیے کیا جا رہا ہے. یہ مارچ پاکستان میں جو ڈیموکریسی ہے, ٹرو ڈیموکریسی ہے, اس کو واپس لانے کے لیے کیا جا رہا ہے. آئین کی پاسداری کے لیے کیا جا رہا ہے. جو میڈیا کے جو حقوق ہیں ان پہ جو سلب کیے گئے ہیں پیکا آرڈیننس کے ذریعے اس کے خلاف کیے گئے ہیں. تو آپ کے لیے یہ مارچ ہے, آپ نوجوانوں کے لیے یہ مارچ ہے. آپ اس مارچ میں کا حصہ بنیں اور پاکستان پیپلز پارٹی اور اس کے چیئرمین کا ساتھ دیں, کیونکہ یہ مارچ جو آپ کے حقوق کی بحالی کے لیے یہ مارچ کیا جا رہا ہے. انشاءاللہ تعالی ملتان کی عوام اپنے چیئرمین کو اور اپنی پارٹی کو ویلکم کرنے کے لیے بہت بڑی تعداد میں شریک ہوگی. میری ملتان کے خصوصاً لوگوں سے اپیل ہوگی کہ آپ بھی باہر نکلیں اور اس حکومت سلیکٹڈ حکومت کے جانے کی خوشی میں جشن میں حصہ لیں. ایسے سمجھیں کہ عمران خان کی بس اناؤنسمنٹ ہونے والی ہے کہ وہ چلا گیا ہے. حکومت میں تو عمران خان حکومت میں سمجھتا ہوں گر چکی ہے, صرف اس کی آفیشیل اناؤنسمنٹ کی ضرورت ہے. اسی اناؤنسمنٹ کے لیے سمجھیں 8 دن ہم فیسٹیو اور خوشیاں منا رہے ہیں. ٹھیک ہے جی, تھینک یو سو مچ. آج پروگرام میں شامل ہونے کا اسی کے ساتھ اختتام ہوا جاتا ہے آج کے پروگرام کا. امید کرتی ہوں کہ آپ نے آج کے پروگرام سے بہت ساری معلومات حاصل کی ہوں گی اور آج کی ہماری ڈسکشن کو بھی انجوائے کیا ہوگا. اپنی ہوسٹ مہاجبین عابد کو اجازت دیں, آپ سے ملاقات ہوگی کل ٹھیک 10:05 پر. تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں, احتیاط کریں. اللہ حافظ.